बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए रब जहाँ पंचतन पाक के सदके इस कौम का दामन गमे शबीर से भरते और मालिकुल कायनात के सदके करके आज हम पाकिस्तान के नामवर ज़ाकिर उलमा जनाब सैयद मोहसिन नकवी साहब की 69वीं बरसी के मौका पर हम आए हुए हैं अल-अमरा में, और जिनके बानी हैं जनाब सैयद हसन अब्बास ज़ैदी साहब, ठीक है जी, रज़ा अब्बास नकवी साहब जो कि इस प्रोग्राम के बानी हैं। और शाह साहब ने हमें यहाँ पे बुलाया गया कि जी जनाब अपना शहंशाह ज़ाकिर अहले बैत जनाब मोहसिन नकवी साहब की आज बरसी है, तो हम शाह साहब से कुछ मोहसिन नकवी साहब के बारे में पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब शहीद मोहसिन नकवी जो हैं आज से 29 बरस कबल जब इस जहान फ़ानी से रुखसत हुए तो ना सिर्फ उन्होंने शायरी की दुनिया में कम उम्र में बहुत बुलंद मकाम पाया, उसके अलावा मौला की मता ख़ानी उनका एक ऐसा एज़ाज़ है जो ता क़यामत और बल्कि क़यामत के बाद भी उनके लिए बाइस एज़ाज़ रहेगा। और उसके साथ साथ मोहसिन नकवी शहीद ने हमेशा जो है कौम मज़हब मिलत के लिए जो खिदमात अंजाम दी, ये जो है उसका तो नेमुल बदल कोई नहीं है। तो हर बरस सैयद रज़ा अब्बास नकवी साहब उनकी बरसी का भी और उनकी सालगिरह का भी एहतमाम करते हैं। बरसी उनकी 15 जनवरी को होती है और सालगिरह जो है वो 5 मई है उनकी यौम पैदाइश। तो ये दोनों प्रोग्राम इसी अल-हमरा अदबी बैठक में होते हैं और इंशाअल्लाह ताला जब तक हमारी ज़िंदगियाँ हैं ये सिलसिले जारी और सारी रहेंगे। तो बाकी जी बड़ी मेहरबानी जी, हिस्सा डालेंगे दुआ। और जी ये हमारे साथ रिजवी साहब खड़े हैं और हम इनसे भी जनाब सैयद मोहसिन नकवी साहब के बारे में पूछेंगे। जी तो मैं ये कहना चाहूँगा कि मोहसिन नकवी साहब ऐसा सितारा थे और उनको याद करना हमारे लिए बाइस से इज़्ज़त है और उनको हमें याद करते रहना चाहिए। और ऐसे जितने भी हमारे आलमीन जो हैं, उलमा हैं, ज़ाकिरीन हैं जो इस दुनिया से चले गए हैं, शुअरा हैं, उनको हमें याद रखना चाहिए। और ये बैठक भी इसी एक सिलसिले की कड़ी है जिसको हमने आज याद ताज़ा करने के लिए यहाँ पे सब मिल बैठे हैं, सारे दोस्त और तमाम अहबाब, उनके चाहने वाले, उनके मदा, उनको सुनने वाले, उनको पढ़ने वाले सब आके बैठे हैं और इस महफ़िल को सब ने एक उनकी याद के लिए ताज़ा करने की कोशिश की है। जज़ाकल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम। या अली अस्सलाम मदद। जी मोहसिन नकवी साहब हमारा सरमाया था मुल्क का और उन्होंने अपनी शायरी के ज़रिए, कलाम के ज़रिए बहुत खिदमात हैं उनकी। और आज के दिन हम यही अर्ज़ करते हैं कि मालिक मोहम्मद वाले मोहम्मद उन्हें के दर्जात बुलंद फरमाए और जवारे सैयद शुहदा में उनका जगह अता फरमाए। आमीन जी आमीन। ये जी जो भी इल्तिमात हो रहे हैं अंदर जो शाह साहब ज़ैदी साहब नकवी साहब हैं उनका रेंज भी है, और हमें पाकिस्तान के जहाँ पे बड़े बड़े जलूस और मजलिसें और जहाँ पे भी मौला कायनात का ज़िक्र होता है तो ये जनाब ज़ैदी साहब की विरासत से हम वहाँ पहुँच जाते हैं। ये पाकिस्तान का एक बेहतरीन सरमाया है और मैं तमाम दोस्तों से यही रिक्वेस्ट करूँगा कि कोई भी प्रोग्राम हम करते हैं तो बुलंदी टीवी नेटवर्क की जानिब से करें और ज़ैदी साहब के राब्ते से, और इंशाअल्लाह और अल्लाह और अल्लाह के रसूल के सदके आज हम जिनकी बरसी पे आए हुए हैं अल्लाह उनको भी करवर जन्नत अता करे और मौला कायनात के सदके सैयदुल सदात मौला कायनात का जो दिन चल रहे हैं जश्न के, मौला उनके रहमत के दरवाज़े खोले। और इल्तिमा के लिए दुआ कि हमारे साथ अल-अमरा आर्ट कौंसल से जनाब इमरान जाफरी साहब हमारे पास हैं, हम उनसे पूछेंगे कि जनाब सैयद मोहसिन नकवी साहब के बारे में कुछ बताइए। सैयद मोहसिन नकवी साहब के बारे में तो बिल्कुल गरीबुल हर्फ हैं और ये पाकिस्तान को 2 शख्सियात का बड़ा लॉस हुआ था आर्ट के हवाले से, नुसरत फ़तेह अली खान साहब और सैयद मोहसिन नकवी। अगर इन 2 शख्सियात को थोड़ा सा मालिक टाइम और देता तो आप यकीन जानिए कि कमाल तरीन शख्सियात थी ये, और इनके लहजे, इनका काम कम अज़ कम
बहुत देर तक जो है ना वो याद रखा जाएगा। उम्र इतनी तो मोहसिन नकवी साहब, उम्र इतनी तो अता कर मेरे फ़न को खालिक, मेरा दुश्मन भी मेरे मरने की खबर को तरसे। मोहसिन नकवी साहब एक शायर होने के साथ साथ मैं तो हैरान हूँ कि वो इतने काम कर कैसे गए हैं। कोई गैबी ताकत थी उनके साथ। जो देखिए बंदा सुबह ऑफिस जाता है 4-5 बजे तक ड्यूटी करता है तो ऐसे सर पहाड़ हो जाता है, लेकिन वो 3-3 अजला में जाना, 2-2 घंटे स्पीच करना, फिर सियासी तौर पे भी वो मरकज़ी हैसियत हासिल थी उनको, और बिजनेसमैन भी वो, कॉलम निगार भी वो, जर्नलिस्ट भी वो, क्या क्या थे। और जिस फील्ड में वो रहे हैं उसमें वो मोहसिन नकवी साहब नज़र आए हैं। परवीन शाकिर साहिबा, मोहसिन नकवी, एक दौर था कि लोग इनको पढ़ते थे, और मेरी आने वाली भी नस्लों को गुजारिश है कि वो इन लोगों को पढ़ के तो अपने कलाम में तासीर देने के लिए इनसे रहनुमाई हासिल करें, क्योंकि बहुत बड़ा इंस्टीट्यूट है सैयद मोहसिन नकवी, और मालिक उनके दर्जात बुलंद करें। मोहसिन नकवी साहब के बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता, दुआ दे सकता हूँ कि मालिक उनके दर्जात की बुलंदी करें। थैंक यू। सानिया ढिल्लों जो कि जनाब सैयद मोहसिन नकवी साहब की बरसी पे 29वीं बरसी पर आई हैं, और हमें आज ये खुशी है कि सानिया ने हमारे ज़ैदी साहब का बड़े अच्छे तरीके से इंटरव्यू भी किया, और ऐसी एंकर कमाल होती है जिनकी गुफ्तगू। और सानिया मैं आपसे ये पूछूंगा जनाब सैयदुल मोहसिन नकवी साहब के बारे में कि बहुत बड़े शायर भी थे, अदीब भी थे, कॉलम निगार भी थे, और उन्होंने बेशुमार मजलिसें और काफ़ी, और बीबी पाक के दर से उनको स्टैंपें लगी। और आप उनके बारे में कुछ बताना चाहें, मोहसिन नकवी साहब के बारे में? सर जैसा कि मैंने बड़ों से सुना हुआ है, आप एक इंतहाई नेक सीरत इंसान, दानिश्वर और अदीब थे। आपने पाकिस्तान को वो चीज़ दी कि जो आजकल की जनरेशन सोच के भी नहीं वो कर सकती। आप पाकिस्तान का एक सरमाया थे, आप पाकिस्तान के मोहसिन थे। तो मोहसिन नकवी साहब तो बहुत बड़ी दुनिया थी। बिल्कुल, वो जहाँ भी कदम रखते थे, जैसे गामे शकरबला और बीबी पाक के दर में आप भी गई हैं। बिल्कुल, और बिल्कुल हमें जी। ये खुशी है कि आज हमारे चैनल बुलंदी नेटवर्क टीवी की जानिब से जी। आज आपने हमारे चैनल पे होस्ट का काम किया, और थैंक यू जी। आपने मुझे मौका दिया जी, आप मुझे मौका दिया, थैंक यू सो मच कि आपने मुझे अपना इज़हार ख्याल करने का, बात करने का आपने मुझे मौका दिया। आपका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। और हम अब आपके बारे में पूछते हैं कि आज हम मोहसिन नकवी साहब की बरसी पर आई हैं जी जी। और आप अपने बारे में कुछ बताना पसंद करें? जी मैं जी मेरे सीनियर हैं ज़ैदी साहब और मैं उनकी जूनियर हूँ। अच्छा। तो मुझे तकरीबन 17 साल बाद मैंने दोबारा से आफ्टर मैरिज, मैं बच्चों में काफ़ी बिजी हो गई। बिफोर मैरिज मैं सहाफ़त से था, मेरा थोड़ा बहुत लगाव था। उसके बाद फिर मेरी शादी हो गई, आफ्टर मैरिज मैंने छोड़ दिया। माशाल्लाह बच्चे बड़े हो गए, बच्चों ने कहा मम्मा कुछ करें, तो मैं अपने बच्चों की वजह से, बच्चों को इनकरेज करने की वजह से मैं अपने घर से निकली और मैं दोबारा से सहाफ़त ज्वाइन की। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ज़ैदी साहब ने ये मौका दिया दोबारा से, और मैं उनकी बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ। और स्पेशली आप लोगों की बड़ी मशकूर हूँ कि बुलंदी टीवी ने मुझे ये अपना इज़हार ख्याल करने का मौका दिया। थैंक यू सो मच। बुलंदी टीवी आपका है, Thank you so ज़ैदी much. साहब का है, ये जितनी फोर्स है सारी ज़ैदी साहब की वजह से आई Thank you so है। much. समय लगी जी, जी। और थैंक यू सो मच जी, बंदल ऑफ थैंक्स, Thank you. आपने हमें टाइम दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहसिन नकवी शहीद बुलंद पाया शायर थे, और शायर कभी मरता नहीं। वो तो शहादत पा के गए हैं, ज़िंदा है, उनका कलाम ज़िंदा है, उनकी किताबें ज़िंदा हैं, उनकी गुफ्तगू ज़िंदा है, उनके अशार ज़िंदा है। छुरी की धार से कटती नहीं चिराग की लो, किरदार बदन की मौत से किरदार मर नहीं सकता। सुभान अल्लाह, सुभान। वो कल भी जिंदा थे, आज भी जिंदा है। हमरा आर्ट काउंसिल के इस अदबी बैठक में आज उनकी बरसी की तकरीबात में अदीब लोगों का, शायर लोगों का, साफ़ी लोगों का जमा होना इस बात की दलील है। मोहसिन नकवी कल भी ज़िंदा थे, आज भी ज़िंदा है, हमेशा ज़िंदा रहेंगे। वो इनकलाबी शायर भी थे, अदीब भी थे, जंगजू भी थे, सियासतदान भी थे। परवरदिगार आलम उनके दर्जात को और ज़्यादा बुलंद रखे, बुलंद करता रहेगा। उनकी खिदमत हमेशा याद रखी जाएंगी, अदबी हलकों में, मजहबी हलकों में, सियासी हलकों में।
اور جناب آپ کا بہت بہت شکریہ. اور ہمارے لیے خصوصی یہ چینل جو ہے یہ جناب زیادی صاحب کی پوری ٹیم کا ہے, نقوی صاحب کا ہے, اور آپ ان کے لیے خصوصی اس چینل کے لیے بھی دعا کریں کہ لوگوں کو بتائیں کہ یہ جو چینل ہے آپ کے لیے ہم فری ریفر یہ بلندی ٹی وی جو ہے جہاں پہ مجلس ہو کوئی بھی ایسا کام ہو ہمیں فون کریں, ہماری یہ ٹیم اینی ٹائم اینی ڈے حاضر ہو جاتی ہے. ان کے لیے ذرا بتا دیں بلندی ٹی وی کے. یہ بلندی ٹی وی چینل جو ہے یہ ہر قسم کی خدمت مذہبی ہو, سیاسی ہو, ادبی ہو, یہ انجام دے رہا ہے. آج محسن نقوی شہید کے موقع پہ, برسی کے موقع پہ, یوم شہادت کو موقع پہ, تعزیت رفض موقع پہ بلندی ٹی وی چینل کا موجود ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ یہ ادب سے محبت کرتے ہیں. اپنا نام بتائیں گے. خلیفہ یاسین وزیر چشتی. خلیفہ یاسین چشتی صاحب جو ہمارے ساتھ کھڑے ہیں اور سید محسن نقوی صاحب کی برسی کے اوپر آئے, موقع پر آئے. آج ہم تمام انتظامیہ کو ان کے تحسین پیش کرتے ہیں. انہوں نے اتنا اچھا پروگرام کیا ہے کہ محسن نقوی صاحب کو دوبارہ یادیں تازہ کی ہیں, اور بلندی ٹی وی کے لیے دعا گو ہیں اللہ رب العزت اس کو اور کامیابی عزت آپمائے, یہ بہتر بہتر خدمات انجام دے سکے. ہم غیور نقوی صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہم ان سے پوچھیں گے ان کے بزرگ, ان کے اماموں کے متعلق کہ جناب سید محسن نقوی صاحب کے بارے میں کچھ بتائیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام حمد اس خالق ازل کے لیے, سکون جھیل کو دیتا ہے جو کنول کے لیے. میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام, وہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے. آج 29ویں برسی حماد اہل بیت, صنعت کار, شاعر سید محسن نقوی شہید اللہ مقامہ. آج الحمرا آرٹ کونسل میں سبھی ادبی تنظیموں کے صاحبان, سبھی نامور شعراء, سبھی دانشور یہاں پہ جمع ہیں. تو میرے بزرگوار نے پوچھا کہ شہید کے بارے میں. شہید ایک اتہاس کا نام ہے. محسن نقوی ایک شخص نہیں, ایک شخصیت تھے, ایک انسان نہیں بلکہ ایک انسانیت تھے. ماشاءاللہ اس کی شاعری, ان کی سخنوری, ان کی دنیا کے لیے فلاحی کام اور ان کا جو قد و کاٹ ہے, یقیناً انہوں نے ایک مختصر وقت میں پوری دنیا میں جو اپنا لوہا منوایا. میرا خیال ہے کہ قیامت تک شہید کا نام زندہ رہے گا. شہید ویسے بھی زندہ ہوتے ہیں, وہ ہماری ہر محفل کی جان ہے. ان کا ابتدائی ادوار سے لے کے لاہور تک کا سفر, پھر ادبی حلقوں میں سفر, وہ کسی کے سامنے ڈھکا چھپا نہیں ہے. پوری دنیا ان کی غزلوں کی دیوانی ہے, پوری دنیا ان کی منقبت کی دیوانی ہے. پوری دنیا کی اکثر ادبی حلقوں میں نے دیکھا ہے کہ وہ محفل ہی نہیں ہوتی جہاں شہید محسن نقوی کا کلام نہ پڑھا جائے. وہ انڈیا ہو, وہ پاکستان ہو, چاہے وہ دنیا کا کوئی ملک ہو جہاں اردو بولنے والے ہوں یا اردو سمجھنے والے ہوں, وہ لوگ محسن نقوی کے نام سے شناسہ ہیں. وہ شہید محسن نقوی کو جانتے ہیں, کیونکہ شہید محسن نقوی کی غزلیات کی شاعری ہو یا فرات فکر, موج ادراک یا حق اہلیہ, ان کی مذہبی کتابیں ہوں, وہ اپنی پہچان آپ ہیں اور ان کی شاعری ہر دور کی شاعری ہے. اور سبھی صاحبان ہم شہید کو خراج دینے کے لیے یہاں پہ جمع ہیں. آج کے دن شہید کو شہید کیا گیا, لیکن ان ظالموں کو پتہ نہیں تھا کہ حق پرست ہمیشہ زندہ رہتے ہیں, علی کے محب ہمیشہ زندہ رہتے ہیں, اور حسین کے نقش قدم پہ چلنے والے ہمیشہ زندہ رہتے ہیں. شہید کل بھی زندہ باد تھا, شہید آج بھی زندہ باد ہے. ان کے قتل کرنے والے کل بھی نامراد تھے, آج بھی نامراد ہیں. آخر میں شہید کی 4 لائنیں ان کی بلندی درجات کے لیے پڑھنا چاہتا ہوں. شہید نے لکھا تھا کہ فشار قبر کو ایسا نڈھال کر دوں گا, میں مشکلوں کی طبیعت بحال کر دوں گا. علی کے نام نے جرت وہ دی کہ زیر لحد, میں خود فرشتوں پہ کوئی سوال کر دوں گا. وسلام, سلامت رہیں سبھی احباب. اور یہ تھے جناب سید محمد غیور نقوی صاحب, محسن نقوی صاحب کے شاگرد خاص, استاد خاص, کیونکہ شہید کی وجہ سے پورے دنیا میں کہتا ہوں کہ ہزاروں نہیں لاکھوں نوجوان متاثر ہیں جو غیر مسلم بھی ہیں, وہ بھی شہید کی سخنوری اور شاعری سے متاثر ہیں.
اور شہید کے نقش قدم پہ چل رہے ہیں. بہت سارے احباب کو میں جانتا ہوں, وہ ماشاءاللہ شہید کے حوالے سے ان کی شخصیت میں بھی نکھار آ گیا, ان کے کلام میں بھی نکھار آ گیا. ہم بھی جو کچھ ہیں وہ شہید کی وجہ سے ہیں, انہی کی دعاؤں کی وجہ سے ہیں. بس سلام, اللہ آپ کو سلامت رکھے. اور یہ ہمارے بھائی بھی ہیں, دوست بھی ہیں, اور ہم ان سے بھی ریکویسٹ کریں گے کہ یہ ہمارے چینل کے لیے, کیونکہ یہ زیدی صاحب کا اور دوسرے دوستوں کا, یہ بھی محسن نقوی صاحب کا ہی ہے, اور چینل کے لیے آپ بتا دیں کہ بی ٹی این آزاداری کے حوالے سے ماشاءاللہ, ادب کے حوالے سے ماشاءاللہ, سیاسی و سماجی حوالے سے پورے لاہور نہیں, اس ٹائم پورے پاکستان کی نمائندگی کر رہا ہے. اور میں سب اپنے چاہنے والوں سے التماس کروں گا کہ بی ٹی این نیوز ہمارا چینل ہے, ہمارا اپنا چینل ہے, ادبی چینل ہے, اور ماشاءاللہ ہر فنکار کو اس ٹائم لاہور میں نہیں پورے پاکستان میں یہ پروموٹ کر رہا ہے. تو عزاداری کا حوالہ جات ہوں یا مشاعرے ہوں یا جو بھی یہاں پہ لاہور میں یا گرد و نواح میں کوئی بھی فنکشن ہو, تو بی ٹی این تمام صاحبان کا مشترکہ چینل ہے, بلکہ ہم اس گھرانے کے فرد ہیں. تو اللہ اس چینل کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے, اور تمام صاحبان اس چینل کو لائک کیجئے, سبسکرائب کیجئے, اور اس کی ترویج کے لیے آپ تمام صاحبان سے میں التماس کرتا ہوں. اللہ آپ تمام صاحبان کو سلامت رکھے. جی جزاک اللہ. بسم اللہ جی, بہت بہت مہربانی, آپ نے ہمیں ٹائم دیا ہمارے چینل کو, اور محسن نقوی صاحب کو اللہ تعالیٰ جنت عطا کرے. آپ کا ہوسٹ جناب سید محمد بوٹا کاظمی آپ کو سلام کہتا ہے, اور جناب نقوی صاحب کو بھی سلام کہتا ہے. بہت بہت مہربانی. اب میں فیصل صاحب کی طرف آتا ہوں. جی بسم اللہ جی. بات یہ ہے کہ محسن نقوی صاحب شہید تو آپ کو پتہ ہے ہمیشہ زندہ رہتے ہیں, تو جو زندہ رہتے ہیں ان کے بارے میں ہمارے ساتھ ہی ہیں, ہمارے پاس ہی کھڑے ہیں. ان کے لیے بس میں ساری دنیا تو سب کچھ کہہ دیا, بس ایک بات میں ضرور کہوں گا ایز اے آرٹسٹ, ایز اے ڈائریکٹر ہوتے ہوئے ایک بات میں ضرور کہوں گا. ندیاں نالوں ڈونگے نین, ندیاں نالوں ڈونگے نین, ڈب جاواں کے تر جاں, آپ تے پاویں اج ہی مر جاں, فن نو زندہ کر جاں. محسن صاحب کے لیے بہت شکریہ جی, بڑی مہربانی, تھینک یو. محمد غیر اب میں کسی ایک کا نام لے کے کتنوں کو ناراض کروں, تو اتنا خیال رکھنا پڑا. پھر ہمیں ذاکری کے حوالے سے سیکٹری کا بھی پتہ ہی نہیں. محسن صاحب سے بڑا ذاکر پاکستان میں نہیں آنا, اور کربلا نام شاہ میں نواب مظفر علی قزلباش کی قبر کے تھڑے پر بیٹھا ہوا محسن ہر بندے سے پیار کرتا تھا. اور جس کا جتنا مقام ہے, بچے آتے تو ہاتھ سر پہ رہتے, پاس بٹھا لیتے, کوئی اپنا دوست آتا تو اسے ملتے, کوئی بزرگ آتا تو اٹھ کے کروائی. یہ شان حسین شیخ پورا کا جو امام بادشاہ ہے, یہاں جب تک ذکر حسین ہوگا ان کے بانیان فضل ہوگا. لیکن اس کی بلڈنگ کی تعمیر میں حصہ ہے کہ پہلا رشتہ پڑا, القائم کے لڑکے نیاز لے کے حاضر ہوئے. اب میں ملتمس ہوں جناب شاہد ندیم صاحب سے کہ وہ اظہار خیال فرمائیں. شاہد ندیم صاحب ابھی کسی آفیشیل میٹنگ کے نکلنا تھا, تو اس لیے ان کی اس نظم میں نے اکثر ان سے پوچھا تھا, آپ ان دنوں میں طالب علم تھے اور لوگ بہت پیار کیا کرتے تھے. ہم لوگ ذرا نوجوان تھے, اسٹوڈنٹ لیڈر تھے, ان کے پاس جایا کرتے تھے. ان کی انقلابی شاعری سے ہمیں بہت زیادہ جو ہے وہ ہم انہیں مزاحمت کا استعارہ سمجھا کرتے تھے. تو ہم ان کے پاس جاتے تھے اور یہ وہ ہمیں شفقت سے ٹائم دیا کرتے تھے. اور ہم شاید میں آج یہ سمجھتا ہوں کہ آج جب میں بوڑھا ہو چکا ہوں کہ شاید اتنی عظیم شخصیت تھے, ہم کچھ بدتمیزی سے سوال بھی کیا کرتے تھے, لیکن کمال انسان تھے وہ, کمال شفقت کا مظاہرہ کرتے تھے کہ انہوں نے کبھی بھی ماتھے پہ شکن نہیں آنے دی, ہمیں پیار سے سمجھاتے تھے, ہمیں بہت پیار کرتے تھے. بڑے نفیس انسان تھے. یہ آپ لوگ بھی جانتے ہیں جو ان کے دوست ہیں, شہزادہ رنگیر صاحب بیٹھے ہیں, یہاں پر صاحب بیٹھے ہیں. میں بوڑھا ہو گیا ہوں, آج جب میں
अभी तक उसकी वुसअतें उस एक मिसरे की मैं आज तक नहीं खोल सका। आप ज़रा सोचें, दश्त हिजरा, शाम, सहरा, आपका क्या हाल उन्होंने एक जुमले में बयान कर दिया कि अब तो यूं है कि हाल अपना भी दश्त हिजरा की शाम जैसा है। इतनी खूबसूरत चीज़ उन्होंने बयान कर दी। और उस वक़्त भी चूँकि स्टूडेंट लीडर थे, उनके शेर जो हैं वो हम अपनी तकरीरों में पढ़ते थे। उनके विजन का आज जब मैं सोचता हूँ कि उन्होंने कब वो चीज़ सोची थी जो उसके बाद हुई और आज तक होती चली जा रही है। और आज भी ये मेरे दोस्त बैठे हैं, सैयद फातिह शाह साहब, ये मेरे दोस्त भी हैं, इनके साथ मेरा बहुत अच्छा गहरा ताल्लुक़ भी है। मैं पंजाब यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट का सदर भी हूँ। मैं आज भी अपनी तकरीर का आगाज़ उनके एक शेर से करता हूँ जो कि उस वक़्त उन्होंने लिखा था। उस वक़्त हमें समझ नहीं आया था, लेकिन उनका विजन आज आप देख लें कि क्या था। कि वो कहते थे, मैं आज भी उससे शुरू करता हूँ कि कत्ल छुपते थे कभी संग की दीवार के बीच। अब ज़रा इस मेरे दोस्त भाई और इनसे जो मेरी एक मुलाकात है वो एक ऐसा इत्तफ़ाक़, उसमें इत्तफ़ाक़ और हादसा है कि एक ऐसी जगह पे मुलाकात हो गई कि मुझे किसी ने कहा शहज़ादा साहब, तो मैं रूटीन में किसी का कोई नाम शहज़ादा होगा, तो जब वो किसी ने बताया शहज़ादा आलमगीर, बड़ी बातें हुई। तो शहज़ादा आलमगीर साहब को जब मैंने बताया कि हम इस तरह से मोहसिन नकवी के यौम विलादत के मौका पर और उनके यौम शहादत के मौका पर तकरीबात का इनकाद करते हैं, तो उन्होंने मुझे पाबंद किया कि आप जब ऐसी तकरीब का इनकाद करेंगे तो मुझे ज़रूर बुलाएंगे। अभी शहज़ादा आलमगीर साहब चूँकि करतारपुर राहदारी के बोर्ड ऑफ गवर्नर के चेयरमैन हैं और अभी इनको वाघा बॉर्डर पे जाना है, चूँकि सिख यात्री यहाँ पे पाकिस्तान में आए हुए हैं, तो उस उन्वान से इनकी कुछ मसरूफियात हैं, वरना वो देर तक शहज़ादा आलमगीर साहब से कि वो आएँ और मोहसिन नकवी साहब के हवाले से गुफ्तगू फरमाएँ। जनाब शहज़ादा आलमगीर साहब। राने सैयद मोहसिन नकवी, शहज़ादा आलमगीर का सलाम कबूल फरमाइए। मोहसिन तो सभी का मोहसिन था, मोहसिन इंसानियत था। जो 2 मिनट भी उससे मिलता था तो वो यही दावा करता था कि मोहसिन सबसे ज़्यादा प्यार मुझसे करता है। मोहसिन से मेरी दोस्ती मोहब्बत जो है वो सिर्फ 2 दिहाइयों तक मुहित रही कि वो बहुत जल्द ही छोड़ के चला गया। एक कथा मोहसिन की शहादत पे कि जिस दिन वो शहीद हुआ तो दियो समाज रोड पे सैयद मरगूब नकवी साहब के यहाँ एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एक बैठक थी जिसमें मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने मेरी कोई ड्यूटी लगाई कि मोहसिन भाई से कहें कि ये पीपल्स थिंकर्स फोरम जो बना रहे हैं इसको कल्चरल विंग में ज़म कर दें। और मैंने कहा कि मैं बतौर इंचार्ज कल्चरल विंग अपना ये ओहदा मोहसिन को तावीज़ करता हूँ और मोहसिन हमारी रहनुमाई फरमाएगा। तो उस दिन हमें इत्तला मिली, मुस्तफ़ा कुरैशी साहब भी मौजूद थे, अफजाल शाहिद साहब को हमने ड्यूटी लगाई कि आप मोहसिन को मून मार्केट से लेते हुए आ जाएं। हम मुंतज़िर थे उनके और वहाँ इंतज़ार हो रहा था कि अफजाल शाहिद साहब का फ़ोन आया कि रश बहुत है और पता चला है कि मून मार्केट में फायरिंग हुई है और कोई शख्स शहीद हो गया है या मारा गया है वहाँ पे। थोड़ी देर के बाद फ़ोन आया कि वो शख्स मोहसिन है और मोहसिन को शहीद कर दिया गया है। हम सब गिरिया करने लगे, ज़ारो कतार रोने लगे और एक कता मोहसिन की नज़र जो है उस वक्त मैंने किया, चाँद भला कब बुझता है, चाँद भला कब बुझता है, चाँद भला कब मरता है, जब गहरे काले बादल आए तब वो पलछिन को छुप जाता है, बादल जब थक जाते हैं, बादल जब मर जाते हैं, वो फिर से सामने आता है और रोशनियाँ फैलाता है। मोहसिन की रोशनियाँ ताअबद कायम रहेंगी
اور انشاءاللہ ان کا بھی شہید محسن نقوی کے عقیدت مندوں میں شمار ہوتا ہے، تو میں ان سے ملتمس ہوں کہ وہ ان کی شخصیت کے حوالے سے اظہار خیال فرمائیں۔ ڈاکٹر سجاد زیدی صاحب۔ شہزادہ عالمگیر صاحب کی اتنی گفتگو، پیاری گفتگو کے بعد وقت تو نہیں بنتا کہ میرے جیسے لوگ بھی بات کریں، کہ بہرحال رضا بھائی کا حکم ہے، اور پھر محفل اس شخص کے حوالے سے ہے جو ہماری سانسوں میں آج بھی ایسے ہی زندہ ہے جیسے اس 15 جنوری کی شام زندہ تھے۔ 29 سال گزر گئے ہیں، لیکن یہ ایک دن بھی ایسا نہیں ہے کہ کوئی دن، کوئی لمحہ ایسا ہو جو ان کی گفتگو کے بغیر، ان کے ذکر کے بغیر ہم نے گزارا ہو، کیونکہ وہ ایسے لوگ صدیوں میں پیدا ہوتے ہیں، اور صدیاں بھی شاید چھوٹا لفظ ہے میرے خیال کے مطابق۔ آج بھی میرے آفس کی سائٹ پہ اگر کچھ لوگ آئیں تو دیکھیں کہ میرے آفس کی بیس کے اوپر کلیات محسن پڑھی ہوئی ہے، 1100 صفحے کی کتاب ہے، اس میں مذہبی شاعری نہیں ہے، دوسری والی شاعری ہے، 1100 صفحے کی اکٹھی کتاب ہے، مولانا نے چھاپی انہوں نے۔ دیکھ کے حیران ہوتا ہوں کہ 47 سال کی عمر میں شہید ہو گیا انسان، کتنا کام کر گیا، 1100 صفحے پڑھنے کے لیے عمر چاہیے اور وہ لکھ کے چلا گیا، کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ اور پھر ایک لفظ دیکھیں، ایسے لفظ جیسے پرویا گیا ہے، بڑی خوبصورت انہوں نے بات کی کہ باندیاں بن کے لفظ کھڑے ہیں غلام گردشوں میں، اور پھر وہ ان کا انتخاب اپنی مرضی سے کر رہے ہیں۔ تو واقعی یہ انہوں نے خوبصورت منظر کھینچا، وہ ایسا ہی تھا کہ آپ ان کا ایک شعر، ایک مصرع پڑھتے جائیں تو آپ کو احساس ہوگا کہ واقعی الفاظ ایسے ہی کھڑے ہیں کہ اس خواہش میں ہیں کہ کاش محسن ہمیں اٹھا لے، کیونکہ وہ پھر جس لفظ کو اٹھا لیتے ہیں وہ لفظ پھر امر ہو جاتا ہے، اور وہ اس میں ایسے نگینے کی طرح فٹ ہو جاتا ہے کہ لگتا ہے کہ اس کو دوام مل گیا، اسے آخرت کا زندہ رہنے کا پیغام مل گیا۔ میں بہت زیادہ ٹائم آپ کا نہیں لوں گا، ادب نواز لوگ، خطیب لوگ اور ماشاءاللہ ادب لکھاری تمام یہاں موجود ہیں۔ میں ختم کروں گا اپنا کہ آنکھوں میں آنسوؤں کی ہناسی ہے ان دنوں، اس نے کہا بڑا آج کے اس شام سے آنکھوں میں آنسوؤں کی ہناسی ہے ان دنوں، اور دل کو بھی شوق درد شناسی ہے ان دنوں۔ اور جو ہمارے سید سینئر صحافی ہیں، تجزیہ نگار ہیں، ہمارے دوست ہیں، بھائی ہیں، اور جب محسن نقوی شہید چور دروازہ کے نام سے روزنامہ مساوات میں کالم لکھا کرتے تھے، یہ ان دنوں کے ان کے دوست ہیں، ساتھی ہیں۔ تو میں ملتمس ہوں جناب زاہد عباس سید سینئر صحافی، ہمارے دوست بھائی، وہ آئیں اور محسن نقوی کی ذات کے حوالے سے گفتگو فرمائیں۔ رضا بھائی کا حکم ہے تو بستر عدالت سے اٹھ کر آیا ہوں۔ تو محسن نقوی کے ساتھ رضا بھائی نے جیسے بتایا ہے کہ میرا اس دور سے بھی برسوں پہلے تعلق تھا، بلکہ محسن نقوی وہ ہستی ہیں جنہوں نے مجھے رضا عباس نقوی سے ملایا، تعارف کروایا، اور ان کی آج برسی پر 29ویں برسی پر ہم ایک ساتھ ہیں، اور بڑی برسوں کی یادیں میرا حافظہ وہ ساتھ نہیں دے رہا، لیکن میں ان کے کوئی 8-10 شعر غیر مطبوعہ جو ابھی تک شائع نہیں ہوئے محفلوں میں انہوں نے سنائے، وہ بھی پیش کرنے کی کوشش کروں گا۔ اکثر خان صاحب کے ساتھ ہمارا ان کا ایک ذکر ہوتا رہا ہے، اور کرامت صاحب کو جانتے ہیں ماشاءاللہ، جو ان کے خطابت کے جوہر وہ بتائیں گے۔ میں تو فنی محاسن کے حوالے سے بات کر رہا ہوں کہ میں بھی شاعر تھا، تو محسن نقوی صاحب سے ایک خاتون نے فرمائش کی کہ کلام پیش کیا، تو ان کا مجھ پر بھی کہیں، تو انہوں نے کتاب جو ہے وہ فی البدی، محسن نقوی نے فی البدی ان پر کتاب شائستہ کمال ذہن میں رکھیے گا۔ میں شمس کی حدت سے جھلستا ہوا چہرہ، یا کسی کو بدنام نہیں کرتے، میں شاعر ہوں تو میں نے تضمین کر دی ہے، کسی کا یہ مرحوم کا بھی رکھیں، اور آپ یہ ایک صحافتی آداب ہوتے ہیں۔ جناب زاہد عباس سید فاطر ولید بھی ماشاءاللہ موجود ہے۔ میں شمس کی حدت سے جھلستا ہوا چہرہ، خوشبو سے دمکتا ہوا شائستہ کمل تم۔ میں شمس کی حدت سے جھلستا ہوا چہرہ، خوشبو سے دمکتا ہوا شائستہ کمل تم۔ کہنے کو یہ اشعار
تیری نظر ہے جانا حالانکہ حقیقت میں خود بھی ہے غزل تو. اور ایک زمانہ محبت کرنے والے محسن نقوی ہر کسی زمانے میں وہ الیکشن تھے پی یو جے کے اور میں کنٹیسٹ کر رہا تھا تو میں نے آزمایا سیڑھیاں چڑھتے ہوئے خلوص کا بے کراں سمندر سمندروں پہ عروج کیسے. نقوی صاحب کی وہ ہمہ جہت شخصیت تھے. ان کی شعری جو ہیں ان کے فنی محاسن اور ان کے جو فی البدی شاعری کا جو ایک ذخیرہ میرے پاس محفوظ ہو. عباس اطہر صاحب سے کہ وہ محسن نقوی صاحب کی فن شخصیت اور ذات کے حوالے سے اظہار خیال فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من مات علی حب آل محمد مات شہیدا. کائنات کے سب سے بڑے رسول کا سب سے بڑا فرمان ہے کہ جو آل محمد کی محبت میں مرتا ہے وہ مرتا نہیں، حقیقت میں وہ زندگی پاتا ہے. کافی دیر سے سن رہا ہوں، آپ بھی سماعت فرما رہے ہیں. محسن نقوی تھا نہیں، محسن نقوی ہے اور محسن ہمیشہ رہے گا. اور اسے اس لیے بھی رہنا چاہیے کہ اس کا تعلق کسی عام خاندان سے نہیں ہے، اس کا تعلق علی کے گھرانے سے ہے. اور علی والوں کو موت نہیں آتی، وہ ہمیشہ زندہ رہتے ہیں. میں شعر و ادب کے حوالے سے کچھ زیادہ تو جانتا نہیں ہوں، مگر اتنی بات ضرور عرض کرنا چاہتا ہوں اتنے دانشور حضرات کی موجودگی میں کہ محسن نقوی ہر اعتبار سے، ہر جہت سے، ہر عنوان سے ایک مکمل شخصیت تھی. آپ شہید محسن نقوی کو جس انداز سے بھی دیکھیں گے آپ کو شہید ایک مکمل انسان نظر آئے گا. وہ اس لیے بھی ہے کہ اس کا تعلق سادات گھرانے سے ہے. اس لیے سید سخی بھی ہوتا ہے، سید خوبصورت بھی ہوتا ہے، سید خوبصیرت بھی ہوتا ہے. محسن نقوی کا ایک اپنا نام تھا اور ان کی ایک اپنی پہچان تھی ذاکر اہل بیت ہونے کی. اور یہ جو نمایاں مقام انہیں مالک نے عطا کیا تھا، شہید محسن نقوی نے یہ ثابت کیا کہ وہ واقعاً ذاکر حسین ابن علی علیہ السلام. مجھے محسن نقوی شہید کے بارے میں ان کا یہ ایک جملہ یاد آ رہا ہے جو ہم طالب علمی زمانے میں پڑھا کرتے تھے، مگر اس سے پہلے یہ جملہ ضرور عرض کرتا ہوں. اس محفل میں بڑی ہستیاں ایسی موجود ہیں، کچھ محسن کے دوست ہیں، کچھ محسن کے رفیق ہیں، کچھ محسن کے ساتھ رہنے والے ہیں، مگر میں صرف زائر محسن ہوں. میں نے شاید زندگی میں ایک بار شہید محسن نقوی کو دیکھا تھا. ان کا ایک جملہ عرض کرتا ہوں، اور میں اس وقت قوم کے سرزمین پہ تھا جب میں نے شہید محسن نقوی کی شہادت کی خبر سنی. اور مجھے بڑے اچھے طریقے سے یہ یاد ہے کہ دو ہستیاں ایسی تھیں، ایک شہید محسن نقوی اور ایک شہید علامہ عرفان حیدر عابدی، کہ جن کی نماز وحشت قبر ہم نے معصومہ قم کے حرم اقدس میں پڑھی تھی. وہ بلند مرتبے کے حامل ہیں. ان کا ایک جملہ جو اکثر ہم خطابت کی دنیا کے آغاز میں پڑھا کرتے تھے، انجام میں پڑھتے ہیں. محسن اپنے بابا کی، اپنے مولا کی مدحت میں اکثر یہ فرمایا کرتے تھے، علی کون ہے؟ جس کا ہر لمحہ علی، جس کا اٹھنا علی،
जिसका गुफ्तगू करना है नहीं, जिसका हाथ भी है नहीं, जिसका पाँव भी है नहीं, जिसकी जबान भी है नहीं। और वो मौला अली अलैहिस्सलाम के हवाले से बड़े अजीब जुमले इरशाद फरमाया करते थे। बस इसी बात पे मैं एहतमाम करना चाहता हूँ कि मोहसिन था नहीं, मोहसिन है और मोहसिन हमेशा रहेगा। वमा अलैना इल्ला जनाब फातिर शाह साहब से कि वो आए और मोहसिन नकवी की ज़ात के हवाले से गुफ्तगू करें। जनाब फातिर शाह साहब, मैं खुशामदीद कहता हूँ जनाब अल्लामा करामत अब्बास हैदरी साहब को, जनाब खालिद शरीफ साहब को। मैं खालिद शरीफ साहब का इसलिए भी बहुत शुक्रगुजार हूँ कि मैं बड़े दिनों से इनके ताक़ुब में और इनकी खात में रहा, लेकिन ये मुझे मुयस्सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहीद जिंदा है, जिंदा रहेगा। कातिलीन का एक शजरा है तो शुहदा का भी एक शजरा है। तो सोच के नहीं किया। मोहसिन साहब की शान में जो मैंने उनकी जहाँ वारदात हुई थी उस जगह में पहुँचा तो एक उनकी शान में कसीदा कहा, वो मैं आपकी नज़र करूँगा। उससे पहले मैं मोहसिन साहब की अदबी और ज़ाती ज़िंदगी, ये दोनों किसी से ढकी छुपी नहीं। वो मुनाफिकत की मौत मार देने वालों में से था, है और रहेगा। मुनाफिकत मर जाती है जब उसके सामने सच बोला जाए। सच की सूली पे लटका दिया जाता है मुनाफिकत को, और शहीद ही लटका सकता है। ये दर्जा किसी और के हिस्से में खासे में नहीं आता। सैयद फातिर शहीद का सलाम हो सैयद मोहसिन नकवी को और उनके चाहने वालों को। तो मैं मोहसिन नकवी शहीद की ज़ात से वाबस्ता उनके शागिर्द नवीद अब्बास नवीद MA ऑफ फैसलाबाद, वो खुसूसी तौर पर तशरीफ़ लाए हैं। जनाब नवीद अब्बास साहब, हसन अब्बास हैदरी साहब, उनके बहुत ज़्यादा आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं हाथ मांग के नजाए उस्ताद सैयद रज़ा अब्बास नकवी साहब से माफ़ी मांगता हूँ कि मैं मुसलसल 3-4 दिन से पिंडी इस्लामाबाद में मसरूफ़ था और इसी वजह से सफ़र की तवालुक वजह से थोड़ी सी आने में देर हुई है। बैसियत खादम और नौकर मुझे पहले आ जाना चाहिए था, लेकिन उम्मीद करता हूँ कि इस दिन के सदक़े में आप मेरी इस ख्वाहिश को, मेरी इस गलती को माफ़ फरमाएंगे। एक नज़्म है जो उस शाम लिखी जिस शाम की खबर नशर हुई। उससे पहले मोहसिन साहब पे किताब लिखी जा रही थी गवर्नमेंट की तरफ से, शख्सियात की राय उनके मुतालिक जो जितने भी उनके नाम पर शुआरा हैं, तो मैंने भी रिक्वेस्ट की कि मैंने भी एक नज़म लिखनी है आप पे, वो भी उसमें शामिल कीजिएगा। लेकिन मुझे वक्त ने मोहलत नहीं दी और जिस दिन शहादत थी उसकी मॉर्निंग मेरी उनसे मुलाकात हुई। मैं वीकेंड से वापस आया लाहौर, तो मुझे पहला जुमला उन्होंने कहा कि नवीद तुमने नज़्म लिख ली है। मैंने कहा नहीं सर अभी नहीं लिखी। तो मुझे कहने लगे नवीद अगर शाम तक वो नज़्म ना लिखी गई तो फिर ये नज़्म उसमें शामिल नहीं होगी। ये एक लफ्ज़ उस ज़ात वाजिब को हाज़िर और नाज़िर जान के कह रहा। मुझे नहीं पता था कि उस शख्स ने ये बात किस फेज़ में कही, किस नहज पे कही। मैंने सुन लिया, मैंने कहा जब हो जाएगी तो अब उर्द के कायल नहीं है
जब हो जाए। लेकिन जब ये खबर सुनी तो फिर लाहौर की सुनसान सड़कों पे बिखरते हुए लम्हों को चुनने की कोशिश की है, वो आपकी नज़र करना चाहता हूँ कि मोहसिन तुझे अब खल्क़ खुदा याद रखेगी। मोहसिन तुझे, हजूर भाई, मोहसिन तुझे अब खल्क़ खुदा याद रखेगी। जी मेहरबानी है, मेहरबानी। मोहसिन तुझे अब खल्क़ खुदा याद रखेगी। ये 5-6 की मिसरे हैं, ज़्यादा आप वक्त नहीं लेना। मोहसिन तुझे अब खल्क़ खुदा याद रखेगी, सहरा के मुसाफिर को हवा याद रखेगी। बड़ा ममनून और मशकूर हूँ जनाब हसन अब्बास ज़ैदी साहब का और हर बंदे का जिन्होंने मुझे ये इज़्ज़त बख्शी। सहरा के मुसाफिर को हवा याद रखेगी। जिसने मोहसिन नकवी को सुना या नहीं सुना, मैं शर्त के साथ कह रहा हूँ कि मैं मिसरा पढ़ने लगा हूँ और दिल से आपका रदीफ़ और काफ़िया ना निकले तो लिखने का फ़ायदा नहीं है। मोहसिन तुझे अब खल्क़ खुदा याद रखेगी, सहरा के मुसाफिर को हवा याद रखेगी। पंजतन के खुदावंद को जो तूने लिखी है, ये कौम हमेशा वो दुआ याद रखेगी। जी मेहरबानी है, जी मेहरबानी। पंजतन के खुदावंद को जो तूने लिखी है, ये कौम हमेशा वो दुआ याद रखेगी। और शेर है हजूर भाई, ताज़ीज़ ना भूली तुझे करबल की हकीकत। बड़े पढ़े लिखे लोग बैठे हुए हैं। ताज़ीज़ ना भूली तुझे, तुझको भी तो अब करबो बला याद रखेगी। और मजलिस में फ़ज़ाइल व मसाइब तेरा पढ़ना, दुनिया तेरी एक अदा याद रखेगी। मजलिस में फ़ज़ाइल व मसाइब तेरा पढ़ना, दुनिया तेरी के एक अदा याद रखेगी। और उनके सुखन का जो सफ़र है वो एक 2 मिसरों में बंद है कि दुनिया मेरी रखते शबे पर साल से लेकर, वो आखिरी की किताब है कि रखते शब, दुनिया मेरी रखते शबे पर साल से ले। डेरा गाजी खान की धरती से ताल्लुक़ रखने वाले डेरा गाजी खान के लोग ज़हीन बहुत होते हैं, और मैंने ज़हीन तो बला के देखे हैं, लेकिन जो डेरा गाजी खान के हिस्से में जहानत आई है, इनकी जहानत में थोड़ी सी चालाकी का अंसर भी शामिल होता है। मेरा भाई मिंबर पे थोड़े वक्त में ज़्यादा नाम कमाने वाला मेरा छोटा भाई है। मोहसिन नकवी की ज़ात से अकीदत रखते हैं, मोहब्बत रखते हैं, और मैं समझता हूँ कि जब हम डेरा गाजी खान में देखते हैं तो बस मुझे गयूर अब्बास नकवी पे मेरी नज़र ठहर जाती है, चूँकि वहाँ पर बहुत से लोग बसते हैं। लेकिन सरकार गयूर अब्बास नकवी साहब से मुल्तमिस हूँ कि मोहसिन नकवी साहब की ज़ात और शख्सियत के हवाले से गुफ्तगू फरमाएँ। मोहसिन सा अहले दिल, एक शेर, मोहसिन सा अहले दिल तो दिखा अपने शहर में, मोहसिन तो हंस के ज़ख्म भी खाए दुआ भी दे। मोहसिन नकवी के लिए मैं बहुत कुछ कहना चाहता हूँ, लेकिन चूँकि मेरी हैसियत यहाँ पर एक मेज़बान की है और मैं बस वही कहना चाहता हूँ, बल्कि मैं सुनना चाहता हूँ कि लोग मोहसिन नकवी के मुतालिक क्या कहते हैं। और जिस तरह से शहज़ादा आलमगीर साहब ने बड़ी जामे पुरमगज़ और मबनी पर हक़ाइक़ जो गुफ्तगू फरमाई है, वो तारीख़ का हिस्सा बनेगी। चूँकि यूट्यूब और गूगल का दौर है और आजकल तो आपको पता है कि हर चीज़ महफूज हो जाती है। मैं मुल्तमिस हूँ गयूर अब्बास नकवी से कि वो इज़हार ख्याल फरमाएं। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमन नसीर। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम हम्द है उस खालिक़ अज़ल के लिए
سکون جھیل کو دیتا ہے جو کمل کے لیے، میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام، وہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے۔ سب سے پہلے تمام صاحبان بالخصوص جناب خالد شریف صاحب، کیونکہ وہ اس سفر کے میر کارواں ہیں، میں ان کو ہدیہ تعزیت پیش کرتا ہوں۔ یقیناً ہم سوگوار ہیں، ہمارے لیے آج کا دن بہت پردرد دن ہے۔ خالد شریف صاحب کے بعد پیر ندیم عباس کاظمی صاحب، کیونکہ کربلا گاہ میں شاشر محرم کے بانی، ان کا بھی بڑا کافی وقت گزرا۔ پیر نظر شاہ صاحب، سبھی صاحبان جہاں جہاں سے بھی تشریف لائے، سبھی سوگوار ہیں۔ یہی قیامت کے لمحات تھے، یہی قیامت کی گھڑی تھی۔ دیکھیے، ایک ہوتا ہے شخص، ایک ہوتی ہے شخصیت۔ سبھی کی توجہ میری جانب، میں چہرے دیکھ رہا ہوں کیونکہ میں کوشش کروں گا کہ میں آج انفرادی گفتگو آپ سے کروں۔ آپ نے شہید محسن نقوی کے حوالے سے خوبصورت باتیں سنی۔ آج الحمرہ لاہور میں ایک محفل ہو رہی ہے جہاں 400-500 بندہ تشریف فرما ہے، لیکن میں یہ آج آپ کو سچی بات کہہ رہا ہوں کہ جو بندہ اردو بولتا ہے یا اردو سمجھتا ہے، آج وہ شہید محسن نقوی کو یاد کر رہا ہے، چاہے وہ دنیا کے جس کونے میں بھی ہے۔ اردو کی غزلیات، منقبت، سوز، سلام، ایک ایک مصرع ان کا زبان زد عام ہے۔ خالد شریف صاحب کی بڑی محنت ہے۔ اندازہ لگائیے کہ ایک بندہ، ایک سرائکی بولنے والا بندہ، پشتوں سے سرائکی بولنے والا بندہ، ڈیرہ غازی خان سے لاہور آنے والا بندہ، اور اسٹیشن کے سامنے جو گول باغ ہے وہاں پہ اپنے بیگ کو تکیہ بنا کے تنہائی میں سونے والا بندہ، چند سالوں میں کیسے دنیا میں اس نے ایسا نام کمایا، ایسی عزت کمائی۔ کیونکہ جو پہلا تعارف تھا شہید کا، وہ میں شاید کم بندوں کو پتہ ہے، ایک حضرت کیف انصاری بہت بڑے غزل نگار تھے ڈیرہ غازی خان کے، بیسک ان کا تعلق انڈیا سے تھا، بہت بڑے استاد کے درجے پہ فائز تھے۔ شہید 4ویں یا 5ویں کلاس میں جب اپنے گھر کی طرف جاتے تھے تو ایک پھٹے پہ، ایک چارپائی پہ وہ ایک بزم لگی ہوتی تھی، جیسے ایک ماحول ہوتا تھا حضور، وہاں شعراء کرام غزلیں ایک دوسرے کو سناتے تھے اور شہید کھڑے ہو کے وہ غزلیں سنتے تھے۔ پہلا جو شعر شہید نے لکھا، شاید آپ میں سے کم بندوں نے سنا ہو، اور آج کی پوری محفل میں یہ شعر کسی نے آپ کو نہ سنایا ہو، وہ شعر سرائکی کا تھا۔ خالد صاحب، وہ شعر یہ تھا کہ محسن صاحب نے لکھا کہ محسن ہجر دی رات کو حج دی زکات دے، اے بے سہاگ رات ازل تو غریب ہے۔ سوپ پینے والوں، سوپ بھی پیتے رہو، مجھے داد بھی دیتے رہو، داد مجھے نہیں دے رہے، آپ شہید محسن نقوی کو دے رہے۔ اور جو غزل تھی سرائکی کی حضور، شہید محسن نقوی کی، وہ بڑے بڑے گلوکاروں نے، سرائکی گلوکاروں نے پڑھی، میں وہ غزل آپ کو سناتا ہوں۔ محسن صاحب نے لکھا کہ تلوار دو گل، تلوار دو ہاتھ، تیر دو گل بھیج دیجیے، تلوار دو ہاتھ، تیر دو گل بھیج دیجیے، قاتل کو دی کرنی دا پھل بھیج دیجیے۔ اگلے مصرے تے بلے اگر سمجھ جاوے تا سرائکی پڑھدا پیا، تلوار دو ہاتھ، تیر دو گل بھیج دیجیے، قاتل کو دی کرنی دا پھل بھیج دیجیے۔ او دیکھنا چاہتا ہے میرے بھان پرانے، پلکیں دی اماری دا محل بھیج دیجیے، پلکیں دی اماری دا، بھائی جان اس طرح دیکھیے گا، پلکیں دی اماری دا محل بھیج دیجیے۔ نوید بھائی شعر پڑھ رہا ہوں، آپ کا بڑا وقت گزرا، بھائی جان آپ نے بہت خوبصورت پڑھا۔ ایک شعر آخری غزل کا آپ کو سنا رہا ہوں۔ محسن صاحب لکھتے ہیں کہ این عید تے چند، چند کہتے ہیں سرائکی میں چاند، این عید تے چند تے کو عید دا تحفہ
हंज भेज दीजिए या गजल भेज दीजिए। देखिए उनकी पूरी शख्सियत, मैंने पहले लफ्ज़ कहा, आप इंडिया के मुशायरे सुने, वहाँ पे पीछे जो फ्लेक्स लगा होता है शहीद मोहसिन नकवी का कलाम लिखा होता है, किसने बख्शी है तुझे तौकीर इरफां याद कर, ऐ बनी आदम अबू तालिब के ऐसा याद कर। एक एक जो मिसरा लिखा होता है वो शहीद मोहसिन नकवी का लिखा होता है। एक मिसरा मुझे अभी परसों एक दोस्त सुना रहा था, उसमें क्या खूबसूरत इस्तारा था, आपने वो सलाम आपको याद होगा, उसमें एक मिसरा था कि कब्र असगर पे घड़ी भर को चरागा तो हुआ, करबला में जो भटकते हुए जुगनू आए। हुजूर मेरे महफिल की जान मिसरा, कब्र असगर पे घड़ी भर को चरागा तो हुआ, करबला में जो भटकते हुए जुगनू आए। ये शहीद का खासा था। देखिए हम आए यहाँ पे शहीद के नाम की वजह से, जो इज्जत मिली शहीद के नाम की वजह से। शहीद के चाहने वालों ने मुझसे प्यार किया, नवीद भाई से प्यार किया, हमारे उस्ताद मोहतरम की बलाकील मोहसिन नकवी मीर कारवान बने, उनको भी सलाम के उन्होंने एक मुश्किल सफ़र तय किया। बड़े बंदे का बेटा हो के सफ़र करना बहुत मुश्किल है, मुश्किल तर है। परवीन शाकिर के बेटे को देखे वो शायर नहीं बन सका, बड़े बड़े शोरा को देखे, तो शायर का बेटा शायर होना ये मौजे से कम नहीं होता। मैं खुशामद नहीं कर रहा, सच्ची बात कह रहा हूँ। शहीद का एक एक सफ़र, उसकी बज़्म, उसकी सियासत। एक वक्त था कि जब हमारे इलाके में आज भी सरदारी निज़ाम है, ये तो अल्लाह ज़िंदगी दे, बस मैं सियासी बात नहीं करना चाहता कि थोड़ा सा वो सरदारी निज़ाम कम हुआ है। शहीद मोहसिन नकवी ने इलेक्शन लड़ा था सरदार जुल्फ़िकार खोसा के मुकाबले में। मैं थोड़ा सा सियासी पस मंज़र आपको बताऊँ कि बड़ा मुश्किल था उस दौर में सरदार के मुकाबले में इलेक्शन लड़ना, बड़ी बहादुरी का काम था। तो वहाँ पे शहीद पीपल्स पार्टी के प्लेटफार्म पे थे, तो एक मिसरा उन्होंने वहाँ पे लिखा, तो बच्चों ने वो शेर याद कर लिया कि बेअंत अनोखे ख्वाबों की ताबीर से बचना मुश्किल है, तलवार से बचकर निकले हो अब तीर से बचना मुश्किल है। तो उनका एक एक मिसरा, एक एक गज़ल, एक एक शायरी फैज़ अहमद फैज़ से लेके हज़रत जोश मली आबादी से लेके जनाब हबीब जालिब से लेके जनाब अहमद रदीम कासमी से लेके हज़रत जौन एलिया से लेके बड़े बड़े शायरों में ख़ुद को मनवाना बहुत बड़ी बात होती है। मैं ठीक है ना खालिद साहब, बड़े बड़े शायरों में। अच्छा दुनिया कहती है कि नहीं जी मोहसिन साहब के साथ मुनाफ़िकत हुई होगी, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि आले मोहम्मद की दहलीज से जितनी इज्जत मिली है, मोहसिन कल भी जिंदाबाद था, मोहसिन आज भी जिंदाबाद है। जनाब हुजूर, मेरे एक दोस्त है मालिक मुश्ताक साहब, उसकी किताब पे आपने खूबसूरत माशाल्लाह लिखा। मैं इख्तितामी लम्हों पे आ गया हूँ ताकि मेहमान बैठे हुए हमारी हैसियत मेज़बान की है। आज पूरी दुनिया में शहीद के नाम से महफिलें हो रही, और हमारी मजलिस महफिल कभी कोई ऐसी है ही नहीं जब शहीद का तज़किरा ना हुआ, जब शहीद का तज़किरा ना हुआ हो। आखिरी मिसरे पढ़ रहा हूँ कि वक्त ज़्यादा ना हो, मुझे पढ़ने के लिए बहुत कुछ है। हम उसको सलाम पेश करते हैं, उसने उनके मर्तबे की तो फ़ैल हमें उन तक रसाई दी और हम उन तक पहुँचे कि ये अहले इल्म का कमाल है और अहले फ़ज़ल का कमाल है और लिखने वालों का कमाल है कि हम लोग जो इदारों में पढ़ाते हैं, जब हम पढ़ाते हैं तो फिर हम ज़िक्र करते हैं मौला अली का भी, बीबी फ़ातिमा का भी, बीबी खदीजा का भी और बीबी ज़ैनब का भी, जो उन्होंने मसाइब बर्दाश्त किए। तो जो मसाइब उन्होंने बर्दाश्त किए और जिस तरह से उन्होंने सफ़र तय किया करबला से लेके शाम तक का, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ज़ियारत कर चुकी हूँ, शाम, ईरान, इराक़, और ऐसे ऐसे वो किताब लिख रही हूँ कि ऐसे ऐसे मौजज़ात हैं वहाँ के कि जो सोचती थी वो हो जाता था। और कल जब मैं बाँट रही थी मौला अली की शरीनी, तो एक दिल में था कि किसी महफिल में जाऊँ और जाके कुछ बयान करूँ, कुछ मौला की मदह सराई करूँ। तो देखिए कि आज लाहौर में, मुझे नहीं पता था ये महफिल यहाँ पे है, किसी काम से आई थी,
اپنے سیکریٹریٹ میں ایک کام سے آئی تھی، تو وہاں سے میں نے کہا چلیں ادبی محفل میں چلتے ہیں، کوئی اچھی چیز سننے کو ملے گی۔ تو یہ مولا کا کرم ہے، میرا خیال ہے کہ یہ محسن نقوی کے طفیل ہے کہ آج جو ہے وہ اس محفل میں مجھے آنے کا شرف ہوا اور ان کی بات سننے کا، ان کی بات کرنے کا شرف ہوا، کیونکہ وہ جو کام وہ کر رہے ہیں وہ تھے نہیں، وہ ہیں اور وہ رہیں گے۔ اور پھر نوجوان نسل میں جو انہوں نے ایک پیغام دیا، ہم کالجز میں پڑھاتے ہیں تو ہم ذکر کرتے ہیں، بتاتے ہیں بچوں کو کہ کچھ ایسے شاعر ہیں، ان کے حوالے سے جب آپ مولا کی مدح سرائی کریں گے تو آپ کے اندر ایک جوش اور ولولہ پیدا ہوگا، اور اس جوش اور ولولے کی ہی ہماری نسل کو ضرورت ہے۔ ضرورت ہے آج پھر ایک اس معصومیت کی جو علی اصغر کی تھی، ضرورت ہے آج اس پردے کی جو بی بی زینب کا تھا، ضرورت ہے آج اس حیا کی جو بی بی فاطمہ نے اور پھر ان کی نسل نے اور پھر 12 امام کے بعد سارے ان مظلوموں نے جو وہاں پہ جا کے جو شام کے دربار میں کھڑے ہوئے، جنہوں نے صدا بلند کی حق کی آواز کے خلاف، حق کی آواز جو ہے بلند کی اور یزیدیت کے خلاف ایک نعرہ بلند کیا، تو وہ آج ہمارے لیے ایک مشعل راہ ہے۔ تو اس ساری چیز کو جو بیان کیا محسن نقوی میں بطور ذاکر، بطور اہل علم اور بطور اپنی شاعری کے استاد کے طور پہ، شاعری کے طور پہ ہم سب اس کو سلام کرتے ہیں اور انہیں خراج عقیدت پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے ہماری نوجوان نسل کو ایک شعور دیا ہے اور ایک انہوں نے مقام دیا ہے کہ آپ اس نہج پہ سوچیں، اور اس سے آگے چل کے جب ہمارے پاکستان کے یہ حالات ہو رہے ہیں تو ہمیں پھر اسی سوچ کے ساتھ آگے اٹھنا ہے۔ تو انشاءاللہ ہم اس چیز کو سوشل میڈیا پہ بھی پروموٹ کر رہے ہیں۔ آپ سب سے بھی گزارش ہے کہ محسن نقوی صاحب کے جتنے زیادہ سے زیادہ اشعار جو ہیں، کیونکہ یہ نسل جو اب جس دور سے گزر رہی ہے وہ محسن نقوی کے اشعار کو سوشل میڈیا پہ آج کل کم دیکھتی ہے۔ محرم کے دنوں میں یا عام دنوں میں جو ہے وہ ہم کر دیتے ہیں، لیکن عام دنوں میں کم نظر آ رہے ہیں۔ تو میں استدعا کرتی ہوں سب سے کہ آپ محسن نقوی کے اشعار کو زیادہ سے زیادہ سوشل میڈیا پہ پھینکیں تاکہ ہماری نوجوان نسل ان سے واقف ہو سکے۔ بہت شکریہ آپ سب کا، اور اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ یہ تھی محترمہ ڈاکٹر نگہت خورشید صاحبہ۔ میں ملتمس ہوں ملت شیعہ خیر البریہ اثنا عشریہ پاکستان کے معروف مصروف خطیب علامہ کرامت عباس حیدری صاحب سے کہ وہ آئیں اور محسن نقوی کی ذات، شخصیت اور فن کے حوالے سے اظہار خیال فرمائیں۔ شیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام حمد و صلاح کے لیے جو عالمین کا رب ہے، اللہ کو درود و سلام سرکار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اس کی آل طاہر پر جو ہمارے لیے باعث عزت و شفاعت و افتخار ہے۔ میری حیثیت یہاں میزبان کی، میں شکرگزار ہوں بھائی سید ندیم عباس کاظمی صاحب کا، ہمارے میر کارواں جناب سید رضا عباس نقوی صاحب کا۔ احسان کی سب سے خوبصورت تعریف یہ ہے کہ کسی کے جانے کے بعد اسے یاد رکھا جائے، اور کسی کے جانے کے بعد اسے یاد رکھنا نسل کی پہچان ہے۔ عارضی وقار جناب ناصر نقوی صاحب، ہمارے بزرگ عظیم شخصیت جناب خالد شریف صاحب، میرے برادر عزیز جناب غیور عباس نقوی صاحب، سیراست گفتگو ہو چکی، صرف بس 2 جملے کہہ کے میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ محسن نقوی صاحب ایک صدی کا نام ہے، ایک سحر انگیز شخصیت، ایک عظیم شاعر، عظیم دانشور، عظیم خطیب، بہترین ذاکر اور ان سب سے بڑھ کر بہترین انسان، کیونکہ کسی کا بہترین خطیب ہونا، بہترین شاعر ہونا یا بہترین اسکالر ہونا کمال نہیں، جتنا کسی کا بہترین انسان ہونا کمال ہے۔ اللہ اور اس کے رسول کے نزدیک جو سب سے خوبصورت چیز ہے وہ آپ کا حسن اخلاق ہے، اور محسن نقوی صاحب ان شخصیات میں سے تھے کہ جن کے لیے صرف ایک جھگڑا ہوتا تھا، اور وہ جھگڑا یہ تھا کہ محسن سب سے زیادہ مجھے چاہتے ہیں۔ کم لوگوں میں یہ چیز پائی جاتی ہے جو شہید محسن نقوی کے اندر اللہ نے کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی تھی۔ شہید محسن نقوی ایک ایسے عظیم خطیب اور شاعر تھے
जिन्होंने अपनी शायरी में मक्तल, सिना, नोके नेज़ा और इन चीज़ों का ऐसा इस्तिआरा पेश किया कि पढ़ने वाला चाहे करबला से कोसों दूर था, रूहानी तौर पर करबला के नज़दीक हो गया। ये खासा शहीद मोहसिन नकवी का था। और आज तारीख अपने आप को दुहाती है। मैं भाई सैयद रज़ा अब्बास नकवी साहब का इस हवाले से शुक्रगुज़ार हूँ। बहुत से लोग दावा करते हैं कि जी मेरा मोहसिन नकवी साहब के साथ बहुत टाइम गुजरा, और भाई रज़ा अब्बास नकवी जानते हैं कि अल्लामा इरफान दराती शहीद और शहीद मोहसिन नकवी, इनसे जो हमारा वक्त गुजरा शायद वो सबसे ज़्यादा गुजरा। लेकिन इतने तवील अरसे में हम ये तय न कर पाए कि मोहसिन नकवी शायर बड़ा है, खतीब बड़ा है, दानिशवर बड़ा था, पॉलिटिशियन बड़ा था, या इन तमाम क्वालिटियों से ज़्यादा वो इंसान बड़ा था। आज मोहसिन नकवी साहब का इस अंदाज से जिक्र होना इस अमर की दलील है। 4 बिसरे हदिया कर रहा हूँ, किसी अजीम शायर के हैं कि हम ना होंगे रुतें यूं ही बदलती जाएंगी, हम ना होंगे रुतें यूं ही बदलती जाएंगी, वक्त के चेहरे पे एक नोहा लिखा रह जाएगा, फिर कोई शायर किसी बरगद के बूढ़े पेड़ पर एक नाम खोद के उसे देखता रह जाएगा। सदियां गुजरती रहेंगी, नस्लें बदलती रहेंगी, कलम तब्दील होते रहेंगे, किरतास बदलते रहेंगे, नज़में आती रहेंगी, मिसरे लिखे जाएंगे, लेकिन मोहसिन नकवी कल भी जिंदा था, आज भी जिंदा है, और इंशाअल्लाह ता क़यामत उम्मत मुस्लिमा के दिलों में वो जिंदा रहेगा। वमा अलैना इल्लल बलाग। मैं मारूफ शायर पंजाबी ज़ुबान के बाबा नजमी साहब को खुशामदीद कहता हूँ कि वो हमारी गुजारिश पे तशरीफ़ लाए। परसों हमारी प्रेस क्लब में मुलाकात हुई तो मैंने उनसे अर्ज़ की तो उन्होंने कहा मैं ज़रूर हाज़िर दूँगा, आप तशरीफ़ लाए, आपके लिए बहुत शुक्रिया। मैं मुल्तमस हूँ रोज़नामा सरज़मीन के पैटर्न इन चीफ़ जनाब सफ़दर अली ख़ान एडवोकेट से कि वो आएँ और मोहसिन नकवी के हवाले से गुफ्तगू फरमाएँ। आपका बहुत शुक्रिया जनाब रज़ा अब्बास साहब। बात यह है कि इंसान ज़िंदगी में जो काम करता है, मेहनत करता है, जो भी उसका शोबा होता है या अपने शोबे के बाहर भी काम करता है, उसका आखिरी यही उसकी ख्वाहिश या उसका इवज़ या उसका इनाम ये होता है कि कबूलियत हो जाए। तो मैं समझता हूँ कि सैयद मोहसिन नकवी साहब की जो कबूलियत है उनके तमाम जो उनके शोबा जात से उससे बढ़ गई है, वो है शहादत। जिसको शहादत मिल गई तो उसके बाद उसकी क्या तारीफ़ करेंगे हम। कुरान कहता है, हमारा दीन कहता है कि शहीद जिंदा रहता है, जिंदा है उसे मुर्दा ना करो, यह हमारी कुरान की आयत मुबारक है। तो इसके बाद उनकी शायरी पे हम क्या बात करें, उनकी सियासत पे क्या बात करें, उनके दीगर जो मुहस्सिन हैं उन पे क्या बात करें। मैं समझता हूँ कि मेरे जैसा अपना बंदा तो यही सादत समझता है कि उनका एक शहीद की मजलिस में मुझे आज सैयद रज़ा अब्बास नकवी ने मौका दिया है, ये मेरे लिए सादत है। मैं समझता हूँ कि हम जितने लोग शरीक हैं ये हम सब के लिए सादत है कि हम एक शहीद के ऊपर बात कर रहे हैं और शहादत का मर्तबा जिसको मिला वो मिल गया। इतना यूनिक और इतना आला मनसब है कि जो सैयद मोहसिन नकवी को मिला है। मैं इन्हीं अल्फाज के साथ आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया सफ़दर अली ख़ान साहब, आपने इंतहाई मुख्तसर जामे मोहसिन नकवी की ज़ात के हवाले से गुफ्तगू फरमाई। मैं मुल्तमस हूँ मारूफ दानिशवर, सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तजिया निगार, मौजूदा हालात पर गहरी नज़र रखने वाले हमारे दोस्त भाई इज़्ज़त माब जनाब नासिर नकवी साहब से मैं मुल्तमस हूँ कि वो मोहसिन नकवी साहब की ज़ात और शख्सियत के हवाले से इजहार ख्याल फरमाएँ। जनाब नासिर नकवी साहब। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद। जनाब खालिद शरीफ साहब, करामत हैदरी साहब, नवीद साहब, फातिल साहब, खान साहब और हमारे भाई रज़ा साहब
اور عباس صاحب یہ سب بیٹھے ہیں اور ہمارے سامنے بابا نجمی بیٹھے ہیں اور آپ سب بیٹھے ہیں اور کس کے لیے بیٹھے ہیں؟ محسن نقوی تقریب کہا یار محسن نقوی زندہ ہے. میں کہتا ہوں محسن ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ جب محسن آپ مان رہے ہیں تسلیم کر رہے ہیں تو آپ انکار کیسے کر سکتے ہیں؟ کہا گیا کہ یہ صدی یاد رکھیے. میں کہتا ہوں صدیوں یاد رہے گا. میں بہت چھوٹا تھا, ڈیرہ غازی خان گیا تو میرے پھوپھا نے مجھے بتایا کہ یہاں ایک محسن بہت بڑا نام. تو مجھے حسرت تھی کہ میں اس سے مل سکوں, لیکن میری اوقات اتنی نہیں تھی کہ مجھے میرے پھوپھا سے جا کے ملا. لیکن قسمت اور رحمت اور کرم ہو جائے تو مجھے ان کی دوستی کا شرف حاصل ہوا. جب وہ لاہور آئے تو ہم بھائیوں کی طرح تھے, لیکن جب زیادہ دوستی پڑی تو قدرت نے اسے چھین لیا. پاکستان ٹی وی پہ بھی وہ پروگرام کرتے تھے, میں بھی کرتا تھا, ہم لوگ وہاں بڑے گھنٹوں بیٹھتے تھے, گفتگو کرتے تھے. لیکن اس کی ذات اور پھر کہنا شہید, اور مجھے ایک شعر مصرع جو پڑھا نا کہ میرا دشمن میری موت کو ترسے تو دعا تو قبول ہوگی. اس لیے کہ حدیث ہے کہ شہید کو مردہ مت کہو, قرآن کہہ رہا ہے تو زندہ ہے, مرا کہاں, مرے گا ہی نہیں, وہ دعا تو قبول ہوگی اس کی غلطیاں تو معاف ہوگی. انسان غلطی کا پتلا ہے, غلطیاں ہوتی ہیں اور ہو جاتی ہیں, لیکن جو اس نے خدمت انجام دی, جس انداز میں محمد و آل محمد کا پیغام پہنچایا, اس کے قائل تو اپنے بھی ہیں اور دشمن بھی ہیں. اور دشمن تھے, ڈرتے تھے تو اس کو راستے سے ہٹایا نا. اگر ان تک وہ پیغام نہیں پہنچا تو پھر خوف کا ہی نہ تھا. وہ خوف پہنچا ان تک تو انہیں کیسے ہٹا دو, راستے سے ہٹا دو. لیکن وہ تو اپنے قبر پہ لکھوا گیا کہ دشمن میرے موت کو ترسے. شہید زندہ ہوتا ہے, شہید کو کوئی مار ہی نہیں سکتا. یہ صدیوں کا کام ہے, یہ قیامت تک کا کام ہے. جو محمد والے محمد کی محبت میں اپنی جان دے گیا, قربانی کر گیا, اس کی بات ختم ہو. اس لیے کہ جناب معاملات یہ ہیں کہ انما الاعمال بالنیات, اعمالوں کا دار و مدار نیتوں پر ہے. تو جب نیت یہ تھی کہ میں غلام ہوں محمد و آل محمد کا, تو پھر اس کے لیے کیا کہنا, پھر اس کی دعا قبول ہو گئی. تو معاملات بڑی دور تک چلے گئے. وہ مدینۃ العلم کا کلمہ پڑھنے والا تھا اور باب العلم کا. مزید اطلاعات و نشریات. محترمہ عظمیٰ بخاری صاحبہ ہمارے درمیان موجود ہیں. حادثہ ہے, یعنی کہ ایک شعر کہوں گا یہاں پہ, ان کے ملنے کو حادثہ کہیے, حادثے بارہا نہیں ہوتے. میں ابھی مجھے خبر ملی کہ محترمہ یہاں پہ تشریف فرما ہے, تو میں گیا اور میں نے ان سے عرض کیا کہ محترمہ سرزمین پاکستان کے ایک بہت بڑے دانشور کے اعزاز میں ان کی یاد میں تقریب ہے, تو انہوں نے جو کلمات کہے وہ خود ہی وہ دہرائیں گی. اب میں ملتمس ہوں محسن نقوی کے ناشر, محسن نقوی کے دوست, محسن نقوی کے بھائی اور میرے بڑے بھائی, میرے محترم, انہوں نے کبھی بھی, مجھے یاد ہے کہ میں نے خالد شریف صاحب سے کچھ کہا ہو اور انہوں نے اس کو رد کیا ہو, انکار کیا ہو, ایسا نہیں. لیکن میں ان سے دست بستہ ملتمس ہوں کہ جناب خالد شریف صاحب محسن نقوی کی ذات, شخصیت اور فن کے حوالے سے, کیونکہ محسن نقوی کے دنیاوی کلام کو اور دینی کلام کو کلیات محسن اور میراث محسن کے نام سے جمع کیا. شکریہ قابل احترام عظمیٰ بخاری صاحبان اسٹیج, کچھ بےرب سی باتیں ہیں کہ جو تھوڑی سی ہسٹری ہے وہ میں کرنا چاہوں گا اس وقت.
मोहसिन साहब से मेरी जो पहली मुलाकात है वो 1973 में होती है, मरी के इंटरनेशनल मुशायरे में मैं गज़ल पढ़ के अपनी 22-23 साल की उम्र में, तो मैं आया हूँ, किसी ने हाथ पकड़ के बिठा के इधर मैं देखा तो खूबसूरत बची नौजवान है, बाद में मालूम हुआ मोहसिन नकवी साहब है, मेरे साथ होटल चल रहा। मैं तैयार होने गया तो 2 रुबाइयात इस तरह उतरी कि मुझे पहले यकीन नहीं था कि शेर का नज़ूल भी होता है। उस दिन पता चला कि वाकई शेर का नज़ूल होता है। तो मैंने वो 2 रुबाइयात फ़ौरन कागज़ में लिखी और मैंने वहाँ जाके पढ़ी। वहाँ असद ने कहा कि खालिद साहब का बड़ा एहसान है कि उन्होंने मोहसिन की किताबें शाया की और उनको जिंदा अब तक रखा हुआ है। मैंने कहा ये मैंने कोई एहसान नहीं किया, अपनी नजात का सामान किया। और वो सिर्फ मैं 2 रुबाइयात इस वक्त पढ़ूँ और इजाज़त चाहूँगा कि मैं अपनी मुअज़्ज़िज़ मेहमान को ज़्यादा इंतज़ार नहीं कराना चाहता। वो 2 रुबाइयाँ ये थी कि अली वली के जो कदमों की धूल मिल जाए, अली वली के जो कदमों की धूल मिल जाए तो जिंदगी का सुनहरा उसूल मिल जाए। अली वली के जो कदमों की धूल मिल जाए तो जिंदगी का सुनहरा उसूल मिल जाए। और उठा के देखूं जो चादर अली की ख्वाहिश में, तो क्या जब मुझे उसमें रसूल मिल जाए। अली की ख्वाहिश में रसूल मिल जाए। और दूसरी रुबाई ये थी कि पैदा जो जिस जगह पे हुआ है वो उसका घर, पैदा जो जिस जगह पे हुआ है वो उसका घर, ऐसे में फिर अली की सुकूनत कहाँ की है। पैदा जो जिस जगह पे हुआ है वो उसका घर, ऐसे में फिर अली की सुकूनत कहाँ की है। काबे का नाम लिख के गुजारिश वहाँ पे भेज, खत उस जगह पे जाए विलादत जहाँ की। गुजारिश वहाँ पे भेज, खत उस जगह पे जाए विलादत। आज के लिए बस इतना ही, बाकी आइंदा। बहुत शुक्रिया जनाब खालिद साहब, आपने मुफस्सल लंबी बातों को आपने इंतहाई इख्तिसार से बयान किया। मैं बग़ैर तक़रीर के और बग़ैर उनके लंबे तारुफ के मोहतरमा उज़्मा बुखारी साहिबा, अज़मा बुखारी साहिबा, सूबाई वज़ीर इत्तलाआत व नशरियात, उनसे गुजारिश करता हूँ कि शहीद मोहसिन नकवी के फ़न, शख्सियत और ज़ात के हवाले से गुफ्तगू फरमाएं। मोहतरमा अज़मा बुखारी साहिबा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मेरे लिए एक बहुत ही खुशगवार मौका है कि मुझे आज मोहसिन नकवी साहब की जो है वो दिन पर गुफ्तगू करने का मौका मिल रहा है। इनको प्लान नहीं था, अल्लाह पाक ने मेरे नसीब में आज ये लिखा था कि मैं उनको मोहसिन अंकल कहा करती थी कि मैं कुछ बातें जो मेरे बचपन से रिलेटेड हैं, जब मुझे भाई ने आके कहा कि हमारे यहाँ एक तकरीब हो रही है मोहसिन नकवी साहब के लिए, मैं सुबह से चीफ मिनिस्टर साहब के साथ निकली हुई थी। सारे दिन की एक्टिविटी के बाद इस वक्त लिटरली भूख प्यास से भी सारा दिन गुजर जाता है, खाने का टाइम नहीं मिलता। तो मैं एक मीटिंग भी मुझे फील हो रहा था, तो मैंने मीटिंग करी थी अपने ऑफिस की। जब मैंने मोहसिन नकवी का नाम लिया तो मेरे मुँह से बेसाख्ता निकला कि मैं कैसे भूल सकती हूँ कि जिनको सुन सुन के जवान हुई थी, उनको उनके बारे में अगर आज बात करने का मौका मिला है तो मैं उसके ऊपर गुफ्तगू ना करूँ और घर चली जाऊँ। मोहसिन अंकल के मेरे वालिद साहब के साथ, चूँकि नासिर अंकल भी यहाँ बैठे हैं, ये बहुत मेरा बैकग्राउंड बहुत अच्छे से जानते हैं। ज़िला शेखुपुरा में मेरा बचपन जब था तो हमारे यहाँ मोहसिन अंकल जो है वो सुबह 7 बजे पढ़ा करते थे और शान हुसैन में। और मुझे याद है कि सुबह सुबह सबसे पहले उठ के जो एक्साइटमेंट होती थी वो ये थी कि सबसे पहले इमाम बारगाह पहुँचना है और मैंने सबसे आगे जाके बैठना है, क्योंकि मोहसिन अंकल मुझे नज़र आने चाहिए। जिस एक वजदान के साथ, जिस एक कैफियत के साथ वो मजलिस समाया करते थे, वो
یقیناً میں سمجھتی ہوں کہ سننے سے زیادہ دیکھنے سے تعلق رکھتا تھا. خاص طور پہ مجھے ابھی جب ان کے بارے میں بات ہو رہی تھی تو میں سوچ رہی تھی کہ جب وہ یوں کر کے اوپر دیکھا کرتے تھے نا, تو جب ان کا کوئی جو آخری مصرع بہت ہوتا تھا, جب وہ یوں کر کے اوپر دیکھا کرتے تھے تو وہ ایک ایکسائٹمنٹ کا وہ لیول ہوتا تھا اس وقت کہ آج یہ بہت بڑا جملہ ہے جو منہ سے آنے والا ہے اور ہم اس کا انتظار کیا کرتے تھے. میرے لیے ویسے آج تکلیف دہ ہے یہ دیکھ کر کہ محسن نقوی صاحب جو ہیں ان کی شہادت پہ یہ تقریب ان کے شایان نشان کی تھی. ان کے لیے ایک بڑی تقریب کا اہتمام ہونا چاہیے تھا. ان کے لیے وہ ایک بڑے شاعر تھے. ہمارے اہل بیت کو کہا جایا تھا اور جس طرح سے انہوں نے اہل بیت کی شان بیان کی ہے اس کے بعد کوئی نہیں کر سکتا. اور یہ اتفاق ہے کہ ابھی کل پرسوں جب میں جا کے گھر تو مجھے 13 رجب تھی, تو مجھے جب موقع اب بھی کبھی ملے کہ مجھے کس کو سننا ہے, اگر میرا دل چاہ رہا ہے کہ مجھے کسی کو سننا ہے تو یا وہ پہلے محسن نقوی صاحب پہلے نمبر پہ ہوتے, یا صرف جعفری صاحب کو سننا ہے کہ میرا دل چاہتا ہے کہ میں ان کو سنوں جن سے ایک بہت ہی ایک اٹیچمنٹ فیل ہوتی ہے, اور جو ان کی شاعری ہے وہ شاید ہی کبھی دوبارہ ہمیں سن پائے. عقیل کو میں نے سنا ہے 2 بار, چھوٹا ہے بھائی ہے میرا, لیکن اس کو آنکھیں بند کر کے سنو تو لگتا ہے کہ محسن انکل بول رہے ہیں, لیکن محسن نقوی ایک ہی تھے. وہ اللہ پاک نے ایک ہی جو ہے وہ بنائے تھے. اور مجھے آج بھی وہ دن یاد ہے کہ جب ہم ٹی وی کے سامنے بیٹھے تھے اور شام کا ہی وقت تھا, جب یہ خبر چلی کہ ان کو جو ہے وہ گولیاں ماری گئی ہیں, تو یا میں بہت روئی تھی اپنے والد صاحب کی وفات والے دن, یا میں اس دن بہت روئی تھی جس دن میں نے محسن نقوی صاحب کے بارے میں بہت دعا مانگی کہ پروردگار ان کو زندگی دے دے, لیکن وہ نہیں ہو سکا. وہ پروردگار ہے, اس کی وہ زندگی اور موت کا مالک ہے, اس نے ایک دن رکھا ہے جس کو اس نے لے جانا ہے. لیکن ایک بات اس کے بعد طے ہے کہ وہ جو ایک شوق تھا نا, وہ جو ایک بہت ایکسائٹمنٹ کے ساتھ میں سننے جایا کرتی تھی, وہ کم ہو گیا. اس کے بعد مجھے جو ٹھیک ہے مجلس میں جاتے ہیں ہم پرسہ بھی دیتے ہیں, ایک عبادت بھی ہوتی ہے, لیکن ایک وہ جو بچپن کا ایک شوق تھا, جو ایک لڑکپن کی ایک وہ, اور میں نے بائی میں نے بھی اپنی ینگ ایج میں پتہ نہیں شاید محسن انکل کو سن کے میں نے بھی کچھ شاعری واعری کرنے کی کوشش کی تھی اور ایک چھوٹی سی ڈائری بھی بنائی تھی. لیکن اللہ کے فضل سے جس دن میری شادی ہوئی میرے گھر والوں نے سب سے پہلے وہ ڈسٹ بن میں وہ ڈالی کہ اس کو تو فارغ کریں اس ڈائری کو. سو وہ مجھے میں سمجھتی ہوں کہ اردو زبان سے شغف اور اگر شاعری میں کوئی انٹرسٹ پیدا ہوا تو محسن انکل کو سننے کے بعد. وہ بہت بڑی شخصیت تھے, اور اللہ پاک نے, آپ کو یاد ہے وہ ان کا وہ بھی مجھے اب ایگزیکٹلی تو یاد نہیں ہے اس کا, جو وہ ہمیشہ اپنی جو ہے وہ شہادت کے بارے میں بھی جب وہ کہا کرتے تھے کہ مجھے لے جانا اس وقت, اس حوالے سے بھی ان کے کچھ مصرے اس وقت میرے ذہن میں نہیں ہیں, لیکن وہ جیسے علی علی کرتے اٹھتے تھے ویسے علی علی کرتے دنیا سے چلے گئے. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ محسن نقوی صاحب کے لیے ایک کسی بہت اچھے اعزاز کی بات ہونی چاہیے, کسی ایک بہت اچھے تقریب کا اہتمام ان کی شان میں ضرور ہونا چاہیے. اور اگر آج یہ تقریب تھی تو عقیل کو خود بھی یہاں ضرور ہونا چاہیے تھا. میں فیل کرتی ہوں کیونکہ میری بھی ایک اٹیچمنٹ میرے والد صاحب کے ساتھ بہت اس طرح رہی ہے, تو میں سمجھتی ہوں کہ ہم محسن انکل کے تو بہت سارے بچے ہیں اس طرح کے جو عقیل اکیلا نہیں ہے, ہم سب بھی ان کو جو ہے اپنے والد کی جگہ سمجھتے ہیں. لیکن اگر اولاد جو ہے والدین کے جانے کے بعد ان کے مشن کو آگے بڑھا سکے, ان کی بات کو آگے بڑھا سکے, مجھے نہیں معلوم کہ عقیل خود اچھا لکھتا ہے یا نہیں, وہ یا ابھی تک میں نے بھی سنا ہے بہت اچھا لکھتا ہے. محسن نقوی کا بیٹا, اس کو بہت اچھا لکھنا چاہیے. لیکن میں نے اس کو بھی جب میں بتا رہی ہوں کہ میں 13 رجب کا جب میں سن رہی تھی تو مجھے ایک کلپ ملا ٹک ٹاک پہ, اور مجھے آواز سے ایک دم سے وہ لگا کہ میں نے بہت غور سے دیکھا, مجھے لگا کہ محسن انکل تو نہیں ہے, آواز ویسی ہے. اور پھر میں نے غور کیا تو مجھے پتا چلا کہ عقیل ہے, اور وہی اس کے وہ لمبے لمبے بال ہیں انکل کی طرح کے. میں نے اس کو بہت پہلے دیکھا تھا جب وہ شیخ پورہ میں پڑھنے آتا تھا, اس وقت بھی علی مسجد کے اندر میں نے اس کے 1-2 محرم سنے ہیں, اور لیکن میں بہت روئی تھی اس کو سننے کے بعد بھی, چونکہ میں نے اس دن محسن انکل کو بہت بہت مس کیا تھا. عقیل کو اللہ میاں زندگی دے, اللہ پاک اس کے جو اس
کے لکھنے میں، اس کے الفاظ میں وہ طاقت اور وہ تاثیر لے کے آئے جو اس کی میراث ہے. اور لیکن انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کے ساتھ کوآرڈینیٹ کروں گی اور محسن نقوی صاحب کے لیے ایک اچھا اور عالیشان قسم کا جو ہے وہ پروگرام ترتیب دیں گے. اور میں یقیناً یہ بھی کوشش کروں گی کہ ایک اچھا جو سرکاری اعزاز ہے وہ بھی محسن نقوی صاحب کے لیے جو ہے کیا جا سکے. محترمہ عظمہ بخاری صاحبہ نے جس سلیقے سے محسن نقوی کی ذات کے حوالے سے اپنی جذبات اور احساسات کا اظہار کیا وہ لائق تحسین ہے. میں چونکہ ماحول اور حالات کے مطابق شخصیات کے نام سے مختلف شاہراہوں کو منسوخ کیا جاتا ہے، بالکل اسی طرح جس طرح بی بی نے کہا کہ ان کے لیے میں کوئی اچھی پروکار تقریب کا اہتمام یا سرکاری اعزاز کی بات، تو میں یہ سمجھتا ہوں لاہور کی یا سرزمین پاکستان کی کسی شاہراہ کو محسن نقوی کے نام سے منسوب کیا جائے. اور بی بی اگر اس پر کوشش کرے گی تو میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ ان کی محنت ثمر بخش ہوگی. اور یہ میں مطالبہ تو نہیں ہے، یہ عرض ہے میڈم کے لیے کہ وہ اس پر ضرور کچھ سوچیں گی. بہت شکریہ آپ حضرات کی تشریف آوری کے لیے، بہت شکریہ. میں آپ سب کا شکر گزار ہوں اور آپ کے لیے ضیافت میں یہ موجود ہے ابھی سب کچھ آپ کو یا رب محمد محمد صلی اللہ محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. انما یرید اللہ لیذهب عنکم الرجس ویطہرکم تطہیرا. الہ العالمین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مولا علی سے لے کے امام حسن عسکری تک تمام آئمہ اہل بیت، خانوادہ اہل بیت، آل ابراہیم، آل عمران، آل محمد کی بارگاہ میں پڑھایا کلام پیش کرتے ہیں. وسیلہ امام زمانہ علیہ السلام جو اجر ثواب عطا ہو وہ شہید ملت ہمارے اہل بیت سید محسن نقوی کے درجات کی بلندی میں جائے اور ہمارے پاکستان کو تا قائم قیامت سلامت رکھنا. پاکستان کے شہریوں کو پرامن زندگی نصیب فرما اور یہاں پر جو انتشاری ٹولہ ہے اسے اپنی قوت قاہرہ سے محفوظ فرما. صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. آج ہم الحمرہ میں جناب سید محسن نقوی صاحب کی 69ویں برسی پہ آئے ہیں اور ہمارے ساتھ پاکستان کے نامور ایڈوکیٹ جو کہ سرزمین پیپر کے صحافی بھی ہیں اور ہم ان سے سید محسن نقوی صاحب کے بارے میں بات چیت کرتے ہیں. جی السلام علیکم. بہت شکریہ. سید محسن نقوی صاحب جی پاکستان کے ایک لیجنڈ ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو گناہ گو وظائف سے نوازا تھا. ان کو اللہ تعالیٰ نے شہادت کا مرتبہ بھی عطا کیا. ان کی شاعری کو ایک مدت سے لوگ پڑھ رہے ہیں اور انشاءاللہ صدیوں انہیں یاد رکھیں گے اور ان کی شاعری سے مستفید ہوتے رہیں گے. میں ان کی تقریب میں شریک ہوا ہوں جسے میں اپنے لیے سعادت سمجھتا ہوں. آپ کا بہت شکریہ. جی کریم تو تمالک امیری کا سوال ہے در حسین کی فقیری کا. آج ہم بلندی ٹی وی نیٹ ورک کی جانب سے الحمرہ میں جناب سید محسن نقوی صاحب کی برسی پہ آئے ہیں اور پاکستان کے نامور جو کہ علامہ صاحب ہیں کرامت حیدری صاحب، ہمارے لیے یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ آج وہ ہمارے ساتھ ہیں اور ہم کرامت صاحب سے بات کریں گے. محسن صاحب کے بارے میں ماشاء اللہ جی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اللہ آپ کو زندگی سے سلامتی عطا فرمائے. محسن نقوی صاحب ایک ہماگیر شخصیت ہے اور جتنے بڑے وہ شاعر تھے، جتنے بڑے وہ ادیب تھے، جتنے بڑے خطیب تھے، اس سے بڑے وہ ایک اچھے انسان تھے. اور میں سمجھتا ہوں کہ محسن نقوی صاحب ہر صدی میں زندہ رہیں گے اپنے خطابات کی صورت میں، اپنی تحریروں کی صورت میں، اپنے اشعار کی صورت میں. اور چونکہ شہادت کی انہیں میراث حاصل ہوئی اور شہید ہمیشہ زندہ ہوتا ہے. محسن نقوی جیسی عظیم شخصیات کبھی کبھی پیدا ہوتی ہیں اور انشاءاللہ تعالی جب تک شعر و ادب اور خطابت کی دنیا باقی رہے گی محسن نقوی کا نام باقی رہے گا. جی السلام علیکم.
रब जहाँ पंचम पाक के सदके इस कौम का दामन गमे शबीर से बसते। आज हम जनाब सैयद मोहसिन नकवी साहब की 29वीं बरसी के ऊपर आए हैं, जिसके बानी जनाब सैयद असद रज़ा नकवी और जनाब सैयद अली रज़ा नकवी साहब हैं, रज़ा अब्बास नकवी साहब हैं। और हमारे साथ पीछे भी सैयद फातर हुसैन साहब खड़े हैं और आज इनसे गुफ्तगू करते हैं सैयद मोहसिन नकवी शहीद के बारे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी नकवी साहब के बारे में कुछ बताइएगा। भैया मैं सिर्फ ये कहूँगा कि उर्दू अदब का बहुत मोतबर नाम मोहसिन नकवी 15 जनवरी 1996 को लाहौर की सरजमीन पर उनको मुल्क दुश्मन दहशत गर्दों ने शहीद किया और उनकी शहादत पर, उनकी मज़लूमाना और अंदोनाक शहादत पर हर मुहिब वतन पाकिस्तानी सोगवार था। न सिर्फ शियाने हैदर कर्रार बल्कि जिसके सीने में मोहब्बत अहले बैत थी वो मोहसिन नकवी के शहादत पर गम सोज हुआ। मैं इस मौका पर सिर्फ ये कहूँगा कि हम चूँकि मोहसिन नकवी के दोस्त थे, मोतमद साथी थे, हमारा उनके साथ बहुत अच्छा वक्त गुजरा, तो हमने उनके यौम शहादत और यौम पैदाइश के मौका पर एक तकरीब का एहतमाम करते हैं जिसमें तमाम शोबाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों को जमा करते हैं ताकि मोहसिन नकवी की ज़ात और फ़न के हवाले से गुफ्तगू की जा सके। इस तरह से हमने इस साल भी जो तकरीब की है इसमें इस शहर के मुख्तलिफ़ अदीब, दानिश्वर, सियासतदान और मजहबी सियासी रहनुमाओं ने शिरकत की है। मैं लोगों का बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने तकरीब में शिरकत करके तकरीब को 4 चांद लगाए। शुक्रिया। जनाब सैयद फातर हुसैन साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं समझता हूँ मोहसिन नकवी इस मुल्क व मिल्लत के ही नहीं, जहाँ जहाँ इंसानियत क्या कहते हैं घर है और जहाँ जहाँ तक इंसानियत कायम रहेगी वहाँ तक मोहसिन नकवी की ये शहादत और उनका ये किरदार जो मुल्क व मिल्लत के लिए के दरमियान था वो हमेशा ज़िंदा रहेगा। शहीद वैसे ही कुरान के फ़ैसले के ऐन मुताबिक ज़िंदा है। लोहे गुमा पे खदशाए हिजरा जड़ा रहा, लेकिन मैं सरहदे रगे जहाँ पे खड़ा रहा। सूरज के सर पे पाँव भी रखे मगर शहीद मैं फितरतन बड़ा था सो उससे बड़ा रहा। मैं सैयद फातिर शहीद मोहसिन नकवी साहब के लिए मुझे याद पड़ता है जब हम फिल्म इंडस्ट्री में मैं नया गया तो मोहसिन साहब का एक बहुत बड़ा हवाला गज़ल गीत भी था और मौला की मनाजात, मनकबत और कसायद, और ये तो उनका बहुत बड़ा खासा था। तो मुझे उनके साथ इस हवाले से भी बड़ी ही ये मेरे लिए बायसे तकरीम बात है कि एक फ़िल्म के गीत जो है वो मोहसिन नकवी साहब के साथ मुझे क्या कहते हैं ये नसीब हुए। फ़िल्म थी तो उसके अलावा उनके साथ बैठना वो नश्तर ब्लॉक में, और उनके साथ मैं हुंजा ब्लॉक में था, मून मार्केट में मेरा ऑफिस था। मोहसिन नकवी साहब तशरीफ़ भी लाते थे, हम बैठते भी थे, हम बिल्कुल बच्चे थे छोटे जैसे यहाँ आए। और हमारे वो बोलने के दौर नहीं था, बोलने का दौर, सुनने का दौर था। हम मोहसिन नकवी साहब को देखा करते थे, उन्हें सुना करते थे, और यकीन करें वो किसी एक इंसान के लिए, किसी एक फ़िरके के लिए अज़मत का मीनार नहीं थे, यकीन करें सब। लेकिन वो सबसे बड़ी बात है वो शहादत पा गए और मुनाफिकत को अब इबरतनाक मौत मार गए। मैं समझता हूँ मोहसिन नकवी हमेशा ज़िंदा रहेंगे, वो कभी भी नहीं मिट सकता। तुम मिट गए हो, मोहसिन नकवी ज़िंदा है। फातर साहब आपके साथ मेरी पहले भी मुलाकात हो चुकी है, आप ना पहचाने, मोहसिन साहब के साथ ही मून मार्केट में। जज़ाकल्लाह, जीते रहें। बात यह है कि मैं बहैसियत शायर अहले बैत आले इमाम जाफ़र सादिक सैयद फातिर शहीद इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपके इस टेलीविज़न के लिए, BTN के लिए ख़ुद भी कसीदे, नोहे, मरसिए कहूँगा,
मौला की तरफ से जो मुझे अता होगा, और मैं तमाम अज़ादारों से, तमाम मातमी संगतों से और तमाम अपनी मिल्लत से ये क्या कहते हैं मुल्तमिस हूँ कि वो BTN के साथ जुड़ें और इसको प्रमोट करें। ये मिल्लत का ख़ास TV चैनल है। थैंक यू वेरी मच। जी आपसे आपका होस्ट सैयद मोहम्मद बूटा काज़मी सलाम कहता है बुलंदी TV नेटवर्क की जानिब से। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सैयद मोहसिन नकवी साहब की 29वीं बरसी के मौका पर हम आए हैं और साथ हमारे सैयद अली रज़ा साहब खड़े हैं और उनके बड़े प्यार करने वाले उनके भाई अजीज़ दोस्त और हमारे साथ हैं। आज हम उनसे भी गुफ्तगू करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी ज़रा हमें मोहसिन साहब के बारे में कुछ बताइए। जी मोहसिन साहब जो हैं वो आसमानी अदब का एक चमकता दमकता सितारा अपनी ज़िंदगी में भी रहे हैं और अपनी शहादत के बाद भी आज तक मोहसिन का कलाम ज़िंदा है और ज़िंदा रहेगा। मुझसे जब कोई अदबी मंजरनामे के बारे में पूछता है तो मैं उसे हमेशा ये कहता हूँ कि आज से 1000 साल बाद जब खुदाई की जाएगी और ये देखा जाएगा कि कौन सा शायर ज़िंदा रहा और कौन सा शायर मर चुका है, तो उस वक्त मालूम ही होगा कि मोहसिन नकवी अपने कलाम के सब्सटेंस, अपने कलाम की मजबूती की वजह से उस वक्त ज़िंदा होंगे और अक्सर मौजूद शुअरा ख़त्म हो चुके होंगे उस वक्त। तो मोहसिन की जो किताबें हैं बरगे सहरा, वो कहा करते थे जब भी अपने किताब को मसवदा देते, कहते खालिद ये गोल्ड है, ये गोल्ड है, इसे संभाल लो। तो वाकई उनकी शायरी और उनका कलाम गोल्ड है जिसकी कीमत रोज़ बरोज़ बढ़ती ही चली जा रही है। तो मैं समझता हूँ कि ये जो पनीरी लगा गए हैं वो शायरी की और जो नौजवानों को ये सिखा गए हैं कि शायरी कैसे करना है, वो उनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है जो इंशाअल्लाह रहती दुनिया तक कायम रहेगा। मैं अपने भाई सैयद रज़ा अब्बास नकवी का शुक्रगुज़ार हूँ कि वो हर साल इतनी खूबसूरत महफिल सजाते हैं और बग़ैर किसी लालच के, बग़ैर किसी सताइश की तमन्ना के, बग़ैर किसी सिले की ख्वाहिश के वो मोहसिन की मोहब्बत में हमेशा एक इंतहाई खूबसूरत महफिल सजाते हैं और इतने अच्छे लोगों को जमा करते हैं जो मोहसिन को जमा करते हैं। मैं ज़ाती तौर पर रज़ा अब्बास नकवी का शुक्रगुज़ार हूँ। आज हम बुलंदी TV नेटवर्क की जानिब से और सैयद अपना रज़ा नकवी साहब को और भी काफ़ी दोस्तों ने यहाँ पे शिरकत की और हमारे साथ जनाब और हमारे एक भाई नकवी साहब खड़े हैं और ये भी मोहसिन नकवी साहब के बारे में कुछ इनसे बातचीत करें। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहसिन नकवी साहब के लिए कुछ कहना ऐसे ही है जैसे सूरज के सामने चिराग जलाना है। मोहसिन नकवी सैयद ग़ुलाम अब्बास नकवी, आपका इसमें गिरामी सैयद ग़ुलाम अब्बास नकवी, आप सैयद चिराग अली नकवी के फ़र्जंद अर्जुमंद हैं। आपके आबा व अजदाद सैयद अली राजन सुदा भाग करोड़ लाल ईसलैया में वहाँ से माइग्रेट करके DG खान में आए और DG खान में मोहल्ला सादात में सैयद मोहसिन नकवी की आमद हुई और सैयद मोहसिन नकवी बचपन से शायर थे, कालम निगार थे, अफसाना निगार थे, नावल नवीस थे, ड्रामा निगार थे। मोहसिन नकवी सनतकार थे, मोहसिन नकवी सियासतदान थे, मोहसिन नकवी बहुत बड़े आलम दीन थे, ख़तीब थे। मोहसिन नकवी के लिए हम जितने भी अल्फाज इस्तेमाल करना चाहें तो वो उतने ही कम पड़ते जाएंगे। मोहसिन वो मोहसिन है, दश्त की कड़ी धूप में सावन की घटा मोहसिन है। दश्त की कड़ी धूप में सावन की घटा मोहसिन है। मैं तो कुछ भी नहीं, उस्ताद मेरा मोहसिन है। कौन चुपके से रख जाता है मेरे दिल पे हरूफ,
मैंने अपने दिल से पूछा तो मेरे दिल ने कहा कि मोहसिन है। वस्सलाम। ये थे जी, क्या नाम? सैयद सकलैन हैदर नकवी साहब। ये भी अपना मोहसिन नकवी साहब के बिरादरीला थे। और आज हम जनाब सैयद मोहसिन नकवी साहब की 29वीं बरसी के मौका पर अल-हमरा में, जहाँ पे हज़ारों की तादाद में लोगों ने इस बरसी में शिरकत की, बड़े बड़े लोग आए और वज़ीर इत्तला नशरियात उज़्मा बुखारी साहबा ने भी स्पेशल तौर पर शिरकत की। और जाने से पहले आप सबको BTN न्यूज़ के जनाब आपका होस्ट सैयद मोहम्मद मुता काज़मी सलाम कहता है बुलंदी TV नेटवर्क के साथ। थैंक यू जी।